ये वो होता है माहिर जिसको जुर्म का सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है। तुम्हारा दुश्मन वो है जिसको इसकी प्लस्तर लगी टांग की तरफ इशारा किया, इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। वो ये कहकर रुके नहीं, बाहर निकले और अपने पीछे दरवाज़ा आहिस्ता से बंद कर दिया। वो लच किसकी बात पर गौर करने लगा। इसी पल दरवाज़ा दोबारा खुला और सिस्टर एक ट्राली लिए अंदर आई। आपके इंजेक्शन का वक्त हो गया है, वो मुस्कुरा के कहती आगे बढ़ी, फिर मुड़ के इसके लैंप को देखा। तार दोबारा नीचे गिरा दूं? इसने मुस्कुरा के सरगोशी की। क्या फ़ायदा, ये लोग फिर भी आते रहेंगे। तल्खी से सर झटका, फिर मेज़ पर रखी नोटबुक्स को देखने लगा। इसकी आंखों में सोच की लकीरें उभर रही थी। शकूर का घर एक तंग गली में था। कई जगहों से नालियां टूटी हुई थीं और गटर का पानी बाहर उबल रहा था। ज्यादा एहतियात से कार आगे बढ़ा रहा था। वो कभी कच्चे पक्के रास्ते को देखती, कभी इसके चेहरे को। सॉरी, मेरी वजह से आपको कैसी कैसी जगहों पर जाना पड़ रहा है। क्या मैं आपको इतना नाजुक लगता हूँ? कैसी जगहों पर जाने से नाक क्यों चढ़ाऊंगा? इसने खफ्ती से मालक को देखा। मैं सिर्फ आपके लिए फिक्रमंद हूँ। आप ऐसी जगहों पर तनहा आती तो मुझे परेशानी रहती। मैं अपना ख्याल खुद रख सकती हूँ। बेज़ेरे मुस्कुराई, लेकिन बज़ाहिर लापरवाही से शाने उचकाए। मेरी माँ भी हर वक्त यही कहती हैं। मानता हूँ आप ख़वातीन बहुत बहादुर और खुद मुख्तार हैं, लेकिन हर जगह औरतों के अकेले जाने वाली नहीं होती। इसने कार एक सब्ज़ गेट के सामने रोकी। क्या आपको शकूर से मिलने में कोई फ़ायदा नज़र आ रहा है? वो बगैर इसको देखते हुए पूछ रहा था। मैं इससे पूछना चाहती हूँ कि वो ये क्यों कर रहा है। अव्वल तो वो मानेगा नहीं, और अगर मान भी गया तो रुकेगा नहीं, कहीं आप किसी नए खतरे में ना पड़ जाएं। अब पीछे मुड़ने का वक्त नहीं है। वो सीट बेल्ट खोलने लगी। नज़र सब्ज़ गेट पर जमी थी। अपनी लोकेशन माहिर मुईद को भेज दें, इन्हें मालूम होना चाहिए कि आप इस वक्त कहाँ हैं। वह एहतियातन बोला तो वो बेख्तियार मुस्कुरा दी। आपकी हिफाजत के पेश नज़र कह रहा हूँ। जानती हूँ। वो उसे सीट बेल्ट खोलते हुए देख रही थी। यूं जबान से फैसला। शादी की तैयारियां कहाँ पहुंची? लहजे को सरसरी बनाया। फूफो ने कुछ शराइत रखी हुई हैं, पहले वो पूरी होंगी, फिर मामला आगे बढ़ेगा। इसके लहजे में तलखी सी थी। माला ने वो और उसे देखा। क्या आप खुश हैं इस शादी से? जियाद सुल्तान ने आंखें उठा के उसे देखा और जख्मी सा मुस्कुराया। खुश तो मैं सिर्फ एक इंसान के साथ हो सकता था। अब तो बस जिंदगी गुजारनी है अपने माँ बाप की खुशी के लिए। कुछ था इसकी आवाज़ में जो दिल को उदास कर देने वाला था। फिर वो कह के रुका नहीं, दरवाज़ा खोल के बाहर निकल गया। गेट दूसरी घंटी पर ही खुल गया। एक मुनहनी से नौजवान ने बाहर झांका। इसकी स्याह मूछें थीं और वो जर शलवार में मलबूस था। क्या ये शकूर का घर है? वो जल्दी से बोली। वो चंद लम्हे ताज्जुब से उसे देखता रहा। मैं शकूर का बेटा हूँ। हम अंदर आके कुछ बात कर सकते हैं? इसने तहयर से इन दोनों को देखा। एक स्वेटर में मलबूस लड़की जिसके बाल आधे कैचन में बंधे थे और इसके साथ खड़ा दराज कद आदमी। वो दोनों मुंतजिर से उसे देख रहे थे। नौजवान ने एक तरफ हट के रास्ता छोड़ दिया। वो अपनी न्यूट हील से एहतियात से ऊंचे नीचे फर्श पर कदम रखती आगे चलती आई। बदबू बहुत शदीद आ रही थी, लेकिन वो नाक पर हाथ रख के बदतहजीबी का मुजाहरा नहीं कर सकती थी। सामने एक छोटा सा सेन था और इसके आगे कमरे बने हुए थे। बाहर एक तरफ सिंक लगा था जिसके नीचे बहुत सा गटर का पानी खड़ा था। गाल में पीछे कोई बाथरूम था जिसका ड्रेन एज सिस्टम बंद पड़ा था। उसे मतली सी होने लगी। नौजवान इनको बैठकनुमा कमरे में ले आया जहाँ मैले कवर वाले सोफे रखे थे और साथ एक चारपाई बिछी थी। ज्यादा इसके बस आंखों में पुतलियां सिकोड़े झांकती नजरों से नौजवान को देख रहा था। क्या बात करनी है आपको? कमरा कदर तारीख था। वो दोनों सिंगल सोफे पर साथ साथ बैठ के वो एक सामने चारपाई के किनारे पर बैठा। शकूर कहाँ है? ज्यादा उस मशगूल नजरों से उसे देख रहा था। नौजवान ने एक दफा फिर बारी बारी इन दोनों के चेहरा देखे। मेरा बाप शकूर? ताजब से पूछा। हाँ, इसको बुलाओ को, इसके स्कूल से कुछ लोग मिलने आए हैं। इसको तुम्हारे 7-8 साल हो गए हैं साहब जी। वो दोनों जहाँ थे वहीं रह गए। साकित शस्त्र। शकूर मर चुका है? उसे अपनी आवाज़ किसी खाई से आती सुनाई दी। कब का? तुसी लेट हो गई हो। वो हल्का सा हंसा, ऐसे हंसे जिसमें तमस्कुर था, तलखी भी। शकूर की मौत कैसे हुई? फिर वो जल्दी से बोली। बहुत बहुत अफसोस हुआ। बस मैं जब मेरे अबू को स्कूल की जॉब से निकाला गया तो वो मिडिल ईस्ट चला गया था। वहाँ नौकरी करता था, मालूम है। यशमाना ने जल्दी से इसका फिक्र मुकम्मल किया। लम्हे भर को चेहरा फीका पड़ा था। ज़ियाद ने निगाहों में रिलैक्स रहने का इशारा किया। इधर नौजवान कहे जा रहा था। जी, इस की स्कूल वाली नौकरी के जाने के बाद हमारे हालात बहुत ख़राब, वो सब मुझे मालूम है। इसने बेचैनी से पहलू बदला। वो नहीं चाहती थी कि उस वाक़या का दोबारा ज़िक्र करे। इसकी मौत कैसे हुई? हार्ट अटैक हुआ था जी। लेकिन आप क्यों आए हो? इन दोनों ने एक दूसरे को देखा। सारे सवाल और जवाब ख़त्म हो गए थे। मैं आपको पानी लाता हूँ। नौजवान खुद ही बाहर निकल गया। अगर शकूर मर चुका है तो इसके जाते ज़ियाद के लबों ने हरकत की तो वो आमिर नहीं है, लेकिन फिर मुझे इसका चेहरा क्यों दिखाई दिया? शायद वो आपका गिल्टी कॉन्शियस है। इश्माइल की नज़र झुक गई। सीने में एक फूंक सी उठी थी। नौजवान वापस आके बैठा तो हाथ में चाय की प्यालियां थी। एक प्याली का हैंडल टूटा हुआ था। इसने ट्रे सामने रखी तो वो बेख्तियार चाय को देखने लगी। ये कड़क चाय नहीं थी, ना ही साथ नान खताई थी। फिर भी चारपाई गाँव तक अंदरूनी लाहौर ने एक साथ कुछ याद करवाया था। मैं स्कूल की तरफ से एक रिपोर्ट लिख रही हूँ तो मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। इसने स्वेटर की जेब से नन्ही सी नोटबुक और पेन निकाला और सर से सवाल किया। क्या शुक्र कोई और काम भी करता था, यानी दम दरूद तावीज़ वाला काम? ना जी, मेरा बाप बड़ा नेक था। लड़का बदिक के बोला। 5 वक्त का नमाजी था और ये दम दरूद तो सरासर जादू होता है। उसे जैसे ये बात बुरी लगी थी। तुम्हें क्या मालूम? तुम परदेश में इसके साथ होते थे क्या? ज़ियाद ने मुश्किल नज़रों से इसे देखा तो नौजवान के माथे की तेवरी चढ़ गई। वो हमेशा अल्लाह रसूल का नाम लेता था। मेरा बाप ऐसे कामों में मुलविस नहीं था और ना वो चोर था। इसको किसी ने गलत इल्ज़ाम में स्कूल से निकलवाया था। नौजवान अब तेज़ तेज़ बोल रहा था, दुख से, एहसास महरूमी से। वो शुक्र के माजी के बारे में चंद बातें बता रहा था। वो सर झुकाए गायब दिमाग से इन्हें लिखती गई। नाक अभी तक भूख की आदी नहीं हो पा रही थी। तुम क्या करते हो? ज़ियाद की मुश्तबा नज़र नौजवान पर जमी थी।
دونوں نے چائے کو ہاتھ نہیں لگایا تھا۔ محلے میں کریانے کی دکان پر بیٹھتا ہوں، کسی سے بھی پوچھ لو۔ اس اخبار سے کسی نے آواز دی، کمیٹی والے گٹر صاف کرنے آئے ہیں۔ نوجوان کے اٹھنے سے پہلے وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ چلیں یہاں سے، شکر وہ آدمی نہیں ہے۔ بدبو ایک دم شدید ہو گئی تھی۔ اس نے ناک پہ ہاتھ رکھ لیا۔ چند سوال اور پوچھ لیتے ہیں۔ زیادہ بھی تفتیش جاری رکھنا چاہتا تھا، لیکن اس کو کائسی آنے لگی تھی۔ کوئی فائدہ نہیں، میرا خواب جھوٹا تھا۔ اس نے تلخی سے کہتے ہوئے ڈائری اسی صفحے سے موڑ کر جیب میں گھسا دی۔ ڈائری جیب سے باہر بڑی تھی، اس کا کونا باہر سے چھلکنے لگا۔ وہ مالا کی لکھائی میں شکور کے بیٹے کی کئی بات دکھائی دے رہی تھی۔ خاندان والے ہمیشہ میرے باپ کا مذاق اڑاتے تھے، کیونکہ اگلے الفاظ جیب کے اندر آنے کے باعث چھپ گئے تھے۔ بیربل فرید مسکراتے ہسپتال کوریڈور میں آگے بڑھ رہا تھا۔ ہاتھ میں ایک پھولوں کا گلدستہ تھا۔ چوکھٹ پر رک کے اس نے چہرہ جھکا کے گلدستہ سونگا، پھر مسکرا کے دروازہ کھولا۔ اندر داخل ہوتی اس کی مسکراہٹ غائب ہوئی۔ آج اس کی وجہ وہ تار نہیں تھا۔ کمرے کی وہ دیوار جو ماہر کے بیڈ کے سامنے تھی، وہ شیشے کی اونچی کھڑکی، دونوں اس وقت کاغذوں سے بھری نظر آ رہی تھی۔ تکیوں سے ٹیک لگائے ماہر فرید کئی روز بعد حشاش پشاش نظر آتا تھا۔ اس کی نوٹ بکس پھیلی تھی اور وہ صفحے پھاڑ پھاڑ کے شبنم کو پکڑا رہا تھا۔ اس کو ہاں لگاؤ، نہیں اس کے اوپر، ہاں ادھر۔ وہ اس کے ہدایت کے مطابق صفحے چسپاں کر رہی تھی۔ بیربل کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ چھوٹے قدموں سے چلتا ہے وہ آگے آیا، گردن دائیں بائیں موڑ کے کاغذ کو دکھا، پھر اسے جواب ایک دوسری نوٹ بک لکھ رہا تھا۔ یہ کیا ہے ماہر؟ ماہر نے نظر اٹھا کے اسے دیکھا۔ اسپتال کی سفید اور نیلی شرٹ پہنے، بال ماتھے پر بکھیرے، بڑی شے والا آدمی مسکرایا۔ گال پہ لگے زخم کا نشان ویسا ہی تھا، البتہ آنکھوں کے گرد نیل من من ہو رہے تھے۔ وہی جو تم نے کہا تھا۔ میں نے کہا تھا مسٹری حل کرو، یہ نہیں کہا تھا کہ تم اسپتال کا کمرہ خراب کر دو۔ جرمانہ کر دیں گے وہ؟ اس نے پھول میز پر رکھے اور خفگی سے کہتا بیٹ کی پائنتی کے ساتھ آ کھڑا ہوا۔ کیا میں نے تم سے رائے مانگی ہے؟ وہ اب قلم سے ایک نوٹ بک پر نشان لگا رہا تھا۔ مانگی ہوتی تو آج یہ حال نہ ہوتا۔ بیربل نے پریشانی سے اسے دیکھا اور پھر دیوار پر لگے کاغذوں کو۔ ماہر تم ٹھیک ہو؟ جواباً شبنم نے گھور کے اسے دیکھا۔ ماہر بے ٹھیک ہیں، بس میری ہمت جواب دینے والی ہے۔ جانتی ہو نئی سیکرٹری ڈھونڈنا کتنا آسان ہوتا ہے؟ سر جھکایا بولا تو شبنم نے ناک سکوڑی۔ آج آپ ڈھونڈ ہی لیں نئی سیکرٹری، کیونکہ میں استعفیٰ دے رہی ہوں۔ تمہارے کانٹریکٹ کے مطابق تم 2 ماہ کا نوٹس دیے بغیر استعفیٰ نہیں دے سکتی، اس لیے یہ لو۔ ایک اور کاغذ پھاڑ کے اس کی طرف بڑھایا اور اسے اوپر لگاؤ۔ ہاں شاباش۔ یہ سب ہے کیا؟ بیربل نے اس کے قریب اسٹول کھینچا، اس پر بیٹھتے ہوئے ناسمجھی سے ان کاغذوں کو دیکھا۔ یہ ایک سٹوری میپ ہے۔ ہر وہ نارمل ایکٹیویٹی جو آج تک میرے ساتھ ہوئی ہے، وہ میں نے نوٹ بکس میں لکھ کر رکھی تھی۔ کمر تکیوں سے لگائے وہ ان کاغذوں سے بھری دیواروں کو دیکھتا ہوا بتا رہا تھا۔ انداز بالکل نارمل تھا۔ میں ان سب کو اپنے سامنے رکھ کے وہ ڈھونڈنا چاہ رہا ہوں جو ہمیشہ نگاہ سے اوجھل ہوتا رہا ہے۔ مجھے بھی سناؤ یہ سٹوری۔ او شبنم۔ بیربل پیچھے ہو کے بیٹھا اور ٹانگ پہ ٹانگ جما لی۔ میری ریگولر کافی پلیز۔ اس نے خلاف توقع جلدی سے تمام کہا، کاغذ اور ٹیپ رکھی اور پرس اٹھائے باہر کی طرف بھاگی۔ کشمالا اور میری کہانی اوشن کے فروغ سے 1 ہفتہ پہلے شروع ہوئی تھی، جب ہم چاروں اس ہوٹل سویٹ میں اکٹھے ہوئے تھے۔ اس وقت میں اس عامل کو ڈھونڈ رہا تھا جو کشمالا کو نقصان پہنچانا چاہتا تھا۔ اس نے دیوار پر سب سے اوپر کر کے لگائے گئے کاغذ کی طرف اشارہ کیا۔ پھر لیکن سرکار بہت شاطر تھا، وہ پہلے دن سے میری ہر حرکت سے آگاہ تھا۔ اس نے کشمالا پر لفٹ میں حملہ کروایا اور میرا لائٹر اسے دیا تاکہ وہ ماہر فرید تک پہنچ جائے اور جو وہ مجھے اپنی زندگی سے نکال دے۔ وہ ہمیشہ سے مجھے راستے سے ہٹانا چاہتا تھا۔ آگے۔ اب کے بیربل نے جمائی روکی۔ وہ یہ سب پہلے سے جانتا تھا۔ میں کشمالا کے ایسے شخص کو ڈھونڈ رہا تھا جو جادو میں ملوث ہو۔ اور تب مجھے کبیرہ سادان کے بارے میں علم ہوا اور پھر اس کے عامل سے ملے اور اسے کہا کہ اب وہ کبیرہ کے لیے کسی پر جادو نہیں کرے گا۔ بیربل نے جلدی سے بات مکمل۔ لیکن وہ یقیناً کسی نئے عامل کے پاس چلی گئی ہوگی۔ مارکیٹ میں عامل کم ہے کیا؟ ہاں، وہ واہگہ بارڈر کے پاس ایک عامل کے پاس جاتی ہے۔ وہ کاغذوں کو دیکھ کے کہہ رہا تھا، تمہیں کیسے معلوم؟ ماہر نے چہرہ موڑ کے اسے دیکھا تو اس کی آنکھوں میں بے نیازی تھی، کیونکہ اسے اس نئے عامل کے پاس میں نے بھیجا تھا۔ بیربل فرید کے چہرے پر حیرت بھری مسکراہٹ اور آنکھوں میں چمکدار آئی۔ ایک منٹ، کیا یہ تم نے کیسے کیا؟ وہ بالکل سیدھا ہو کے بیٹھ گیا، ساری بوریت غائب ہو گئی۔ ماہر نے گہری سانس لی اور ہلکے سے شانے اچکائے۔ میں اس کے عامل پیٹر مسیح سے ملا اور دیکھو میرے ساتھ بدتمیزی مت کرنا ورنہ میرے موکل۔ پیٹر مسیح نے ایک خوفزدہ نظر شخص پر ڈالی جو خود کو کیف کہلاتا تھا۔ اس کے ہاتھ میں پستول تھا اور میں اس کے کونے پر آگے ہو کے بیٹھا اسے دیکھ رہا تھا۔ میں تم سے جو پوچھنے جا رہا ہوں اس کا ٹھیک جواب دینا۔ وہ پستول ہاتھوں میں گھما رہا تھا، اس کا ملاقاتی تیاری سے آیا تھا۔ اب پوچھو۔ ماہر نے موبائل اسکرین اس کے سامنے کی، اس پہ گنگرالے بالوں میں بچی مسکرا رہی تھی۔ یہ کہاں ہے؟ پیٹر مسیح کی نظریں بچے ہی پہ چکی۔ پھر اس نے واپس ماہر کو دیکھا تو آنکھوں میں لاعلمی تھی۔ میں اسے نہیں جانتا۔ وہ چند لمحے بالکل خاموشی سے اس کی آنکھوں میں دیکھے گا۔ میں واقعی نہیں جانتا، مجھ سے قسم لے لو یا تم واقعی نہیں جانتا۔ اس کے چہرے پہ مایوسی پھیلی۔ وہ جانتا تھا وہ سچ کہہ رہا ہے۔ تم اسے ڈھونڈ رہے ہو؟ صوفے میں دسے بیٹھے پیٹر مسیح نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا۔ اگر تم کہو تو میں آواز دھیمی کی، اس کا پتہ کروا سکتا ہوں۔ مجھے اپنے کاموں کے لیے تمہاری جنایت کی ضرورت نہیں ہے۔ اس نے پستول پیٹر کے گھٹنے پر رکھا، اس کے آگے سائلنسر لگا ہوا تھا۔ کیا کر رہے ہو؟ میں تمہیں جان سے نہیں ماروں گا، صرف گھٹنوں میں گولی ماروں گا۔ تم زخمی ہوگے اور چند ماہ ہسپتال میں رہو گے۔ وہ اس کے اوپر جھک کے دھیرے سے بولا، اور زخمی عامل کسی کام کا نہیں رہتا، کوئی جادو ٹوٹی ہڈی نہیں جوڑ سکتا، نہ جادوگر اپنا دھندا چلا سکتا ہے۔ تم کیا چاہتے ہو؟ اس نے خشک لبوں پر زبان پھیری۔
कबीरा तुम्हारे पास क्यों आती है? ऐसे पूछो ना। पीटर ने चंद गहरे गहरे सांस लिए। उसको अपनी बेटी का रिश्ता एक ज़ियाद नाम के लड़के से करवाना है और उसे अपनी एक रिश्तेदार की बेटी माँ बीना का बच्चा ज़ाया करवाना है। और हाँ, वो जल्दी जल्दी कह रहा था। माँ बीना की माहूर जहाँ की हालत का भी पूछती है कि ट्यूमर कितना फैल गया है, वो बीमार है ना। तो माहिर के अबरू अजनबी से इकट्ठे हुए। पूछती है? हाँ, वो जानना चाहती है कि वो बचेगी या नहीं। इसने आवाज़ मज़ीद धीमी की। इसने हुए जहाँ पर बहुत सख्त जादू कर रखा है। वो धीरे से पीछे हुआ। पुतलियाँ सिकुड़ गईं। किसी ने क्या? कबीरा तुम्हारे पास हुए जहाँ पे जादू करवाने नहीं आती? पीटर मसीह ने पहले नासमझी से उसे देखा, फिर तेज़ी से नफी में सर हिलाया। नहीं नहीं, पूरे जहाँ को मैंने बीमार नहीं किया, ना ही कबीरा ने ऐसा करवाया है। उसे किसी और ने बीमार किया है। नासूद का सख्त तरीन जादू है, वो नहीं बच पाएगी। कबीरा तो बस इसकी हालत पूछकर मजा लेती है। और कशमाला? इसने बगौर को देखा। इस पे कौन अमल कर रहा है? हम नहीं कर रहे, कोई और कर रहा है। हम दूसरे के काम मुदाखलत नहीं करते, वरना हम पे असर आ सकता है। देखो, जो मैं करता हूँ वो बता दिया है, जो नहीं करता इसका इल्ज़ाम मुझे ना दो। वो सिर्फ माँ बीना के बच्चे और अपनी बेटी के रिश्ते का जादू चाहती है। इंटरेस्टिंग, यानी कबीरा वो नहीं है जो हम समझ रहे थे। वो बड़बड़ाया, फिर सर झटक के मायूसी से उसे देखा। तुम सरकार नहीं हो एनीवेज। इसने अगला अमल बताना शुरू किया। तुम अब कबीरा के कहने पे किसी पे जादू नहीं करोगे। इससे क्या होगा? वो मुझे छोड़ के किसी और के पास चली जाएगी। हाँ, और वो किसी और के पास उसे तुम भेजोगे। वो धीमी आवाज़ में कह रहा था। तुम यकीनन इसकी किसी दोस्त या करीबी शख्स से वाकिफ होगे। हाँ हाँ, इसका आधा सोशल सर्कल मेरे पास आता है। पीटर मसीह ने पहली दफ़ा दांत निकाले, फिर इसके तासरात देखकर अंदर का लिए। तुम किसी के जरिए तक एक कहानी पहुंचवाओगे। वाघा बॉर्डर पर बैठे एक बहुत शातिर आमिर की कहानी, जिसका कोई अमल नाकाम नहीं होता। वाघा बॉर्डर पर कौन बैठा है? वो चूंका। जो बैठा है वो जादूगर नहीं है, मेरा दोस्त है। और तुम कबीरा को किसी के पास भेजोगे। मैं तुम्हें इसके लिए पैसे भी दूंगा, और अगर तुमने ये ना किया तो। इसने पिस्तौल की नाल इसके घुटने में दबाई। पीटर मसीह ने हाथ जल्दी से उठा लिए। मैं ऐसा ही करूंगा, लेकिन अगर वो जादूगर नहीं है तो वो चंद माह में उसे छोड़कर किसी असल आमिर के पास चली जाएगी। मुझे बस चंद माह तक उसे मसरूफ रखना है, समझ गए? पीटर मसीह ने सर हिलाया, फिर इसके हाथ में पकड़े मोबाइल को देखा। मैं इस लड़की को ढूंढ सकता हूँ अगर तुम चाहो तो। कहा ना, मुझे तुम्हारे जनात से काम नहीं करवाने, मैं उसे खुद ढूंढ लूंगा। वो उठ खड़ा हुआ। तुम कह रहे हो कि कबीरा हमारी विलन नहीं है? नो वे। पैर में बंद मजा होकर पीछे हो बैठा। वो एक गुनाहगार औरत है, लोगों पे जादू करवाती है, लेकिन ये जादू इसने नहीं किया, ये सरकार ने किया है। वो फिर से सर उठाकर अपनी कागजों को देखने लगा। तुमने ये बात किसी और को बताई है? नहीं। इसकी बहन हमेशा कबीरा पर शक करती है, लेकिन वो जज्बाती सी लड़की है। मैं ऐसी बात इसको नहीं बता सकता था, लेकिन तुमने मुझे बता दिया। बैरबल फरीद तमानियत से मुस्कुराया। माही ने चेहरा मोड़ के उसे देखा, क्योंकि मुझे इस वक्त सिर्फ तुम दस्तियाब हो। लेकिन बैरबल की मुस्कुराहट कम नहीं हुई। वो दिलचस्पी से अब दीवार पर लगे कागजों को देख रहा था। अगर कबीरा सरकार की क्लाइंट नहीं है तो फिर वो ये क्यों कर रहा है? यही मैं नहीं समझ पाया। वो कशमालों को क्यों नुकसान पहुंचाना चाहता है? तुम मजीद क्या जानते हो सरकार के बारे में? यही कि वो एक बूढ़ा आदमी है। वो सोच सोच के बताने लगा। सर पे नारंगी रुमाल पहनता है और इसके बाजू पर एक निशान है। माही ने अपनी बाजू पर कोनी से ऊपर उंगली रखी। इस जगह पर मजीद कुछ? ये कि वो बहुत ताकतवर है, बहुत असर रसूख है इसके पास। किसी वजह से वो अपनी शिनाख्त छुपाता है, जैसे अपने सामने आने पर इसको बहुत कुछ खोने का डर हो। इतने दिन से छाई उकताहट और बेजारी अब अनका हो चुकी थी। वो बस खामोशी से सामने लगे कागजों को देख रहा था। इन पर मुख्तलिफ तारीखें और अल्फाज लिखे थे, जैसे नोट्स लिए गए हों। अरबी और अंग्रेजी के मिले जुले अल्फाज, जिन्हें सिर्फ वही समझ सकता था। तुम उसे ढूंढ लोगे माहिर, सिर्फ तुम हो जो उसे ढूंढ सकते हो। बैरबल ने बहुत मान से कहा। तो हल्का सा मुस्कुराया। तुम्हें लगता है मैं उसे ढूंढ लूंगा? नहीं, सिर्फ तुम्हें खुश करने के लिए कह रहा हूँ, ताकि कमरे का माहौल अच्छा रहे। वो धीरे से हंसा तो बैरबल भी हंस दिया। मैंने इस दिन सुना था जो तुम कह रहे थे। चंद सानिए बाद वो बोला तो आवाज़ हल्की और नजरें खिड़की बंद थी। मैं जानता हूँ तुम मुझसे कभी जेलस नहीं हो सकते, लेकिन मैंने कभी तुम्हारी बेकरी के लिए कोई बड़ा ऑर्डर नहीं भेजा, ना किसी कारपोरेट दोस्त ने तुम्हारी सिफारिश की है। तुम एक अच्छे बेकर हो। अगर तुम्हें कोई ऑर्डर मिलता है तो तुम्हारे अपने टैलेंट की वजह से मिलता है। बैरबल मुस्कुरा के उसे देखा गया। ओके, कर लिया मैंने यकीन। साथ ही हंस कर सर झटका, जैसे वो हमारे को जानता नहीं था। मुबीन मंजिल के सारे कमरे धुले धुलाई लग रहे थे। कई जगहों पर गीला पानी नजर आ रहा था, जो सर्दी के पास सूखा नहीं था। आज घास पे हल्की सी धूप निकली थी और माही इस धूप का फायदा उठाते हुए अपनी 3 रोज से जारी सफाई मुहिम का अख्ताम कर रही थी। वो बाहर आई तो लान में चेयर पर बैठी ज़ेर मुसलसल लाहौल पड़ती माही ने सर उठा कर उसे देखा। फिर इसका चेहरा रूहान सा हो गया। इतने अरसे से हम इन चीज़ों के साथ रह रहे थे। देखो ज़रा। माही के कदमों के पास एक शीट बिछी थी, जिस पर बख्ती और बानो चंद चीज़ें रख रही थी। उन्हें डर डर के कपड़े से हाथ लगा रही थी, जैसे इनमें छूत का मर्ज हो। बकरे का सर, किसी जानवर के कटे हुए सींग, मरा हुआ उल्लू, चंद तावीज़, एक गुड़िया। ये चीज़ें ऐसी जगहों से मिली थीं जहाँ से रोज़ सफाई होती थी। बाजी, ये जिन्नात डांट जाते हैं, ये नज़रों से ओझल रहती हैं। बख्ती ने अपना हिस्सा डाला। आपने कभी ढंग से सफाई की होती तो पहले नज़र आ जाती। माँ बीमार क्यों हुई? आप भी सुस्त हो गई। वक्त भी को 3 दिन से माई से डांट ही पड़ रही थी। वो पहले बदल के रह गई। अंदर ही अंदर अपना ख्वाब सुनाने पर शदीद पछता रही थी। शुक्र है वो दूसरी बात नहीं बता दी। माही ने तो इसकी जान निकाल देनी थी। इनका अब क्या करें बीबी? एक तरफ खड़े सलीम ने खाइफ अंदाज में पूछा। इनको पानी में डालना होगा।
وہ لان کی گھاس چلتی ہوئی آگے، اس کا چہرہ سنجیدہ تھا اور آنکھوں میں جیسی مایوسی سی تھی۔ پانی میں؟ ماہی نے ابرو اٹھایا۔ ہاں، کیونکہ جادوئی چیزیں آگ کی تاثیر رکھتی ہیں، ان کو ہمیشہ پانی میں ڈال کے ٹھنڈا کرتے ہیں تاکہ ان کا اثر ختم ہو جائے اور پھر بہا دیتے ہیں، یہ بے اثر ہو جائیں گی۔ وہ اس کے ساتھ ایک لان چیئر پر بیٹھی، چہرے پر تفکر تھا اور آنکھیں دھوپ کے باعث چندھیا رہی تھیں۔ کچھ معلوم ہوا؟ ماہی نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ زندگی ایک دفعہ پھر بند گلی میں آ کھڑی ہوئی تھی۔ باجی، ویسے ہمارے علاقے میں ایک بابا رہتا ہے، بابا چھڑی والا۔ اس سے پوچھو تو چند منٹوں میں بتا دیتا ہے کہ جادو کب اور کس نے کیا۔ اگر آپ کہیں تو میں ایسے بات کروں؟ بانو نے جھجکتے ہوئے پوچھا۔ ماہی نے ایک بحث بھری نظر ان چیزوں پہ ڈالی اور مالک کو دیکھا۔ کیا ہم کسی سے پتہ نہیں کروا سکتے کہ یہ جادو کون کر رہا ہے؟ ہمیں ہماری ماں نے یہ نہیں سکھایا۔ ماہی اس کو نرمی سے دیکھ رہی تھی۔ ہمیں انہوں نے دین اور دنیا کی سمجھ اس لیے نہیں دی تھی کہ ہم کسی عامل کی چوکھٹ پر چلے جائیں۔ لیکن مالا، وہ ہچکچائی، ہمیں اپنے دشمن کو کس طرح تو ڈھونڈنا ہے نا۔ سخت مجبوری میں اگر ہم کسی عامل کے پاس چلے جائیں اور اس سے صرف اتنا پوچھ لیں کہ یہ کس نے کیا ہے تو کیا برائی ہے؟ ہم اپنے دشمن پہ جادو نہیں کروا رہے، صرف اس کا پوچھ رہے ہیں۔ عامل کیسے معلوم کرے گا؟ جادو کے ذریعے، اور یوں ہم اس جادو کا حصہ بن جائیں گے۔ لیکن تمہارے خیال میں کبیرتائیں ان کاموں میں کیسی پڑی ہوں گی؟ ماہی ایک دم چپ ہو گئی۔ کیا وہ پہلے دن ہی کسی عامل کے پاس گئی ہوں گی اور کہا ہوگا کہ محبینہ کے بچے پر جادو کر دو؟ نہیں مائی، یہ سب ایسے شروع نہیں ہوتا۔ وہ خفگی سے اسے دیکھ کے کہہ رہی تھی۔ یہ سب شروع ہوتا ہے سوالوں سے، کسی کے بارے میں کچھ ذرا سا معلوم کروانے سے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بے ضرر سا سوال ان کا ایمان خراب نہیں کرے گا، لیکن یہ آغاز ہوتا ہے۔ عاملوں کے دروازے پہ جانے والے قدم پھر کبھی واپس نہیں پلٹ سکتے۔ ہم وہ نہیں کریں گے جو کبیرہ تائی نے کیا، ہم اسے اپنی عقل سے ڈھونڈیں گے۔ سختی سے کہہ کے وہ اٹھ گئی۔ ماہی نے سر جھکا دیا، لیکن وہ مطمئن نہیں لگ رہی تھی۔ وہ اسے وہیں چھوڑ کے گھر کے پچھلے حصے میں آ گئی۔ وہاں اجڑے ہوئے کچن گارڈن میں وہ کتا صاف دکھائی دیتا تھا جہاں سے گھاس ہٹا کے فاختہ کو دفن کیا گیا تھا۔ وہ دھیرے دھیرے چلتی اس کی بے نام قبر تک آئی اور جو ہی گردن چکایا اسے دیکھنے لگی۔ کچن گارڈن میں اگی خوبصورت جڑی بوٹیاں دھوپ میں سنہری لگ رہی، پھر اس کے دیکھتے ہی دیکھتے ان کا رنگ بدلنے لگا، یہاں تک کہ باہر کی گھاس بن گئی اور گھاس کے پیچھے 100 فنٹوں والی عمارت دکھائی دینے لگی۔ اونچی پونڈ والی لڑکی تیز تیز قدموں سے چلتی ایک راہداری کا موڑ موڑ رہی تھی۔ آگے ایک دروازہ تھا جسے کھول کے وہ اندر آئی تو سامنے باتھ رومز کی قطار نظر آئی۔ ایک طرف بڑا سا آئینہ بھی لگا تھا جس کے سامنے سنک بنے تھے۔ دفتن مالا ٹھہری، سنک کی طرف دیکھا جہاں گلابی ہیئر بینڈز والی لڑکی کھڑی تھی۔ آہن پہ وہ ایک دم ڈر کے مڑی، ہاتھ سے کچھ نیچے گرا۔ مالا کی نظریں جھکی، اس کے پیروں کے قریب ایک سنہری گھڑی پڑی تھی، اس میں لگے ننھے ڈائمنڈ دور سے چمکتے دکھائی دیتے تھے۔ یہ تو سر ستار کی گھڑی ہے۔ وہ جھکی، گلابی ہیئر بینڈ والی لڑکی جلدی سے جھکی اور گھڑی مٹھی میں دباتے ہوئے سیدھی ہوئی۔ ہاں ہے، پھر اس کو دیکھ کے کندھے جھٹکے۔ سر ستار صبح سے اسے سارے اسکول میں ڈھونڈ رہے ہیں۔ اس کی آنکھیں پھیل گئی۔ یہ تمہارے پاس کیوں ہے؟ وہ ہلکا سا مسکرائی، پہلے واچ بیگ میں ڈالی اور زپ زور سے بند کی، پھر سینے پر بازو لپیٹے اور کندھے دوبارہ اچکائے۔ کیونکہ اب یہ میری ہے۔ ایسے مت کرو، وہ پریشان ہیں، ان کو واپس کر دو۔ ورنہ تم کیا کرو گی؟ ان کو جا کے بتاؤ گی؟ وہ ہلکا سا ہنسی، پھر سر دائیں بائیں ہلایا۔ سر ستار کی اگلے ماہ پوسٹنگ ہو رہی ہے، لیکن میں اگلے کئی سال تمہارے ساتھ اسی اسکول میں رہوں گی۔ آگے تمہاری مرضی ہے، ویسے بھی کوئی تمہاری بات کا یقین نہیں کرے گا۔ پمپلز؟ اسی بے پرواہی سے ابرو اچکایا، اور اگر کسی نے میری تلاش لینے کی کوشش کی تو میرے پاپا اس سکول کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ وہ چند قدم آ گیا، یہاں تک کہ وہ اس کے چہرے کے بالکل قریب تھی۔ تمہیں کیا معلوم کسی کے پاپا کیا ہوتے ہیں؟ اور اس کے کندھے سے زور سے کندھا ٹکرا کے آگے بڑھ گئی۔ اس کا سارا وجود ہل کے رہ گیا۔ اس نے بے اختیار مڑ کے اسے جاتے دیکھا، پہلو میں گرے ہاتھ کی مٹھی بھینچ رکھی تھی اور کمٹی کی نس ابری ہوئی تھی۔ تمہیں کیا معلوم کسی کے پاپا کیا ہوتے ہیں؟ اس کی آنکھیں بھیگنے لگیں۔ منظر بدلا اور اس کے چلتے ہوئے قدم ایک دوسری راہداری کے سامنے سے گزرے۔ سر ستار آفس کے باہر کھڑے زور زور سے چلا رہے تھے۔ وہ ڈائمنڈ واچ تھی، میرے مرحوم بھائی کا گفٹ، اور تمہارے علاوہ اسے کوئی نہیں اٹھا سکتا۔ شکور، سفید بالوں اور پکی رنگت والا شکور نفی میں سر ہلا رہا تھا۔ اس کا چہرہ آنسوؤں سے بھیگا تھا۔ نہیں سر، میں نے اسے وضو کے لیے اتارا تھا۔ میری خیر موجودگی میں صرف تم میرے آفس میں آئے تھے۔ سر جی قسم لے لیں، میں نے اسے دیکھا بھی نہیں۔ اس نے ہاتھ جوڑے۔ تم لوگ اور تمہاری جھوٹی قسمیں۔ کوریڈور کے سٹون سے سر نکال کے وہ منظر دیکھتی لڑکی کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ شکور اب ہاتھ جوڑے کھڑا تھا، تھوڑی سی گرتے آنسو قمیض کی گریبان میں جذب ہو رہے تھے۔ منظر بدلا اور اب وہ اپنا بیگ کاندھے پر ڈالے روش پہ چلتی جا رہی تھی۔ سامنے سیدھ میں ایک گیٹ بنا تھا، اسے دیکھ کے وہ رکی۔ شکور اپنی سائیکل کو ہینڈل سے پکڑے گیٹ سے باہر نکل رہا تھا، ساتھ ہی وہ آنسوؤں سے بھیگا چہرہ قمیض کے دامن سے صاف کر رہا تھا۔ وہ تیز قدموں سے دوڑتی اس کے قریب آئی۔ شکور چاچا، اس نے پلٹ کے سامنے سے آتی لڑکی کو دیکھا۔ مجھے پتہ ہے آپ نے چوری نہیں کی، کسی اور نے کی ہے، اس نے پھولی سانسوں کے درمیان خود کو کہتے سنا۔ شکور آنسو بھری آنکھیں لیے اسے دیکھتا رہا۔ میں آپ کو اس کا نام بتا سکتی ہوں، آپ سر ستار سے کہیں کہ اس کا بیگ چیک کروا لیں، لیکن میرا نام مت لیجیے گا۔ جانتا ہوں تمہاری کلاس کی لڑکی نے چوری کی ہے، وہی لڑکیاں دفتر آئی تھیں، لیکن کسی نے میری ایک نہیں سنی، غریب کی کوئی نہیں سنتا۔ وہ غصے میں ایک دم غرایا تو وہ ڈر کے 2 قدم پیچھے ہٹی، آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ تم سب امیر لڑکیاں آپس میں ملی ہوئی ہو، اللہ عذاب نازل کرے گا تم سب پہ۔ میں نے چوری نہیں کی، میں صرف تم سب ایک جیسے ہو، ہمیشہ میرا مذاق اڑاتے تھے، آج مجھے چور بھی بنا دیا، تم سب سے اللہ پوچھے گا۔ نفرت سے پکارتا ہوا وہ انگلی اٹھا کے کہہ رہا تھا،
میں لعنت بیچتا ہوں اس سکول اور اس کی نوکری پر، سکھ چہرے کے ساتھ کہتے ہوئے اس نے سائیکل باہر نکالی۔ وہ بالکل ساکت ہوئی، اسے دور جاتے دیکھ رہی تھی۔ اس کے قدموں بچھی بے نام قبر سر ماں کی دھوپ میں روشن دکھائی دیتی تھی۔ مالا جھکی اور پنجوں کے بل وہاں بیٹھ گئی، نرمی سے مٹھی پر ہاتھ پھیرا۔ تمہیں ایک بات بتاؤں، وہ اداس مسکراہٹ سے کہہ رہی تھی، اسی لیے مجھے معاف کرنا نہیں آتا، کیونکہ مجھے بھی کسی نے معاف نہیں کیا تھا۔ اس کا مرمری ہاتھ دھوپ سے گرم ہوئی مٹی پہ برابر چل رہا تھا۔ کسی سے اپنے اوپر جادو کروانے والے کا معلوم کروانا گناہ کیوں ہے؟ اس شام چڑچڑی سے ہوئی ماہی لیپ ٹاپ اسکرین کے سامنے بیٹھی تھی۔ اسکرین پر ڈاکٹر رائے نظر آ رہے تھے، جو غالباً اپنے آفس کی کرسی پر بیٹھے تھے۔ آپ پریشان لگ رہی ہیں؟ اس سوال پر گہری سانس لے کر اسے دیکھا۔ میرے گھر سے اتنی جادوئی چیزیں نکلی ہیں کہ میں بتا نہیں سکتی۔ میں صرف جاننا چاہتی ہوں کہ یہ عامل کون ہے۔ آپ کو یہ جان کے کیا ملے گا کہ جادو کون کروا رہا ہے؟ ہم اپنے دشمن سے دور رہیں گے، وہ پھر بھی جادو کرتا رہے گا، اس کو کیا فرق پڑے گا؟ البتہ آپ کا ایمان چلا جائے گا۔ ہم مسلمانوں کے پاس ایمان کے علاوہ ہوتا ہی کیا ہے؟ وہ خاموش ہو گئی، تھوڑی ندامت سے جھک گئی۔ سوری، مجھے ایسا نہیں سوچنا چاہیے تھا، مگر ہم اس عامل کو ڈھونڈنے کے بہت قریب تھے۔ میری بہن کو خواب میں ایک چہرہ نظر آیا، لیکن وہ جس آدمی کا تھا وہ کئی برس پہلے مر چکا ہے۔ ایسا کیوں ہوا؟ اس کی دو وجوہات ہیں۔ پہلی یہ کہ انسانی دماغ خواب میں کوئی ایسا چہرہ نہیں دیکھ سکتا جو اس نے حقیقت میں نہ دیکھ رکھا ہو۔ یہاں تک کہ شیاطین بھی جب خواب میں ڈرانے آتے ہیں تو وہ کوئی ایسا چہرہ بنا کے آتے ہیں جو ہم نے حقیقت میں دیکھ رکھا ہو۔ کیا واقعی؟ اس کا منہ کھول گیا۔ لیکن جو لوگ خواب میں انبیاء کو دیکھتے ہیں، ان کا کیا؟ کیونکہ آج کے لوگوں نے انبیاء کو نہیں دیکھ رکھا، اس لیے علماء کہتے ہیں کہ ایسے خوابوں پر یقین نہ کیا جائے تو بہتر ہے۔ البتہ یہ ایک روحانی پہلو ہے، میں سائنسی پہلو کی بات کر رہا ہوں۔ یعنی اگر میں نے کسی کا اصلی چہرہ نہیں دیکھا تو وہ خواب میں کبھی دکھائی نہیں دے گا؟ بالکل۔ انسانی دماغ کے لیے نیا چہرہ دیکھنا ناممکن ہے۔ وہ چند لمحے کے لیے بالکل حیرت زدہ سی بیٹھی رہ گئی۔ مطلب وہ عامل نہیں تھا، عامل کوئی اور ہے، لیکن پھر وہ خواب میں کیوں نظر آیا؟ کیونکہ دوسری وجہ یہ ہے کہ عالم کبھی خوابوں میں نظر نہیں آتے۔ میں اپنی بات دہراتا ہوں، آپ پہ جادو کرنے والا کبھی خوابوں میں نظر نہیں آئے گا۔ یہ قدرت کا اپنا ایک نظام ہے۔ اللہ تعالیٰ خود عامل کا پردہ رکھتا ہے، یعنی انسان آپس میں فساد نہ کریں۔ یعنی شکور والا خواب بے معنی ہے؟ نہیں، خواب صرف نشانیاں ہوتے ہیں، ہنٹ، اشارے۔ وہ کبھی پیس آف کیک نہیں ہوتے ہیں کہ آپ دیکھتے ہی جان لیں کہ آپ کو مجرم کون ہے۔ وہ آدمی کسی اشارے کے طور پر نظر آیا ہوگا۔ ایسے خواب جس میں جادو کرنے والے کی طرف اشارہ ہو یا کوئی چہرہ نظر آئے، اس پہ فوراً یقین نہیں کرنا چاہیے؟ بالکل نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ علماء کہتے ہیں کہ ایسی چیزوں میں شیاطین کا بہت عمل دخل ہوتا ہے۔ خود عاملوں کو بھی نہیں معلوم ہوتا کہ کس پر کون جادو کر رہا ہے، اسی لیے ان چیزوں کے بارے میں کسی سے نہیں پوچھنا چاہیے، کیونکہ جنات جھوٹ بھی بہت بولتے ہیں، کسی غلط بندے کا نام بھی لے سکتے ہیں، اور اسی طرح خاندانی دشمنی اور فساد شروع ہوتا ہے۔ اس نے سر اس بات میں ہلا دیا۔ اگر ہم خوابوں سے جاننے لگیں کہ ہم پہ جادو کون کروا رہا ہے تو ہم اپنے قریبی لوگوں کی جان ہی لے لیں۔ مجھے معلوم ہے میری ایک آنٹی ہم پہ جادو کرواتی ہیں، لیکن کس سے کرواتی ہیں میں یہ جاننا چاہتی ہوں۔ پھر آپ اللہ سے دعا کریں کہ وہ اس کا چہرہ سامنے لے آئے۔ اگر آپ کی دعا اس کی جادو سے بڑی ہوئی تو وہ ضرور سامنے آ جائے گا۔ لیکن میری ذاتی رائے یہ ہے کہ جادوگر کے تجسس میں نہیں رہنا چاہیے، اپنے دفاع مضبوط کرنا چاہیے۔ ماہی نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس کا جوش ٹھنڈا پڑ چکا تھا۔ اس نے لیپ ٹاپ فولڈ کر کے رکھ دیا۔ اس کے سر پر بنی چھت کے اوپر مالا کا اسٹوڈیو تھا۔ وہ وہاں تنہا کھڑی بڑبڑاتے ہوئے دیواروں پر لگے کاغذ اتار رہی تھی۔ میرے خواب جھوٹے تھے، سب جھوٹ تھا۔ وہ بے بسی سے ایک ایک کاغذ کو نوچ کے اتار رہی تھی۔ سامنے ایک کھلا کارٹن رکھا تھا جس کے اندر ان کاغذ کا ڈھیر لگتا جا رہا تھا۔ اس سے اوپر اس کی وہ چھوٹی نوٹ بک تھی جسے وہ شکور کے گھر لے کر گئی تھی۔ اس پر لکھی تحریر واضح نظر آ رہی تھی، خاندان والے ہمیشہ میرے باپ کا مذاق اڑاتے تھے کیونکہ مالا نے ٹھک سے کارٹن بند کر دیا۔ اس کی تلاش ناکام گئی تھی۔ شکور اس کا مجرم نہیں تھا، وہ صرف اس کے ضمیر کی ایک پھانس تھا۔ دفتن فون کی ٹون بجی تو اس نے اسی بیزاری سے موبائل نکالا، پھر زیاد کا نام پڑھ کے ماتھے کی شکلیں سیدھی ہونے لگی، لبوں پر ایک مسکراہٹ خود بخود اترنے لگی۔ زیاد اسے میسج بھیجنے سے چند منٹ قبل اپنے آفس میں بیٹھا لیپ ٹاپ پر کام کرتا دکھائی دے رہا تھا۔ اس کی انگلیاں کی بورڈ پر چل رہی تھیں اور آنکھوں پر اسکرین گلاسز لگے تھے۔ ساتھ ایک گرم کافی مگ رکھا تھا جس سے اٹھتی بھاپ آفس کیبن کی دھندلی دیواروں تک کا سفر کر رہی تھی۔ دفتن ساتھ رکھا موبائل زوں زوں کرنے لگا۔ اس نے اسکرین سے نگاہیں ہٹا کے دیکھا، نام دیکھے، انگلیاں ٹھہر گئیں۔ ابو کالنگ۔ ایک گہری سانس لے کر زیاد نے اینک اتاری، تھوڑی کھجائی جیسے ہمت مجتمع کی ہو، پھر فون کان سے لگایا۔ جی ابو، بشاشت سے پوچھا، لیکن دوسری طرف کہے جانے والے الفاظ سن کے اس کی تھوڑی جھک گئی۔ چند لمحے وہ سنتا رہا، پھر اس بات میں سر ہلایا۔ جی ابو، میں ابھی تک پھوپھو سے ملنے نہیں جا سکا، جب سے آیا ہوں مصروف رہا ہوں۔ کبھی امی کو اسپتال لے کر جاتا ہوں، کبھی آفس کے کام دیکھتا ہوں۔ وہ تھکا تھکا سا لگ رہا تھا۔ دوسری جانب کچھ سخت کہا جا رہا تھا۔ اس کی آنکھوں کی تھکاوٹ بڑھنے لگی۔ ابو، میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا تھا، اس نے بدک کہنا شروع کیا، اور میں اب جو کہنے جا رہا ہوں وہ آپ کو دکھ دے گا، لیکن ناک کی ہڈی کو انگلیوں میں مسلتے ہوئے آنکھیں بند کی۔ ابو، میں علیشا سے شادی نہیں کر سکتا، کیونکہ میں یہ نہیں کرنا چاہتا، میں اس کو کبھی خوش نہیں رکھ سکوں گا۔ دوسری جانب سناٹا چھا گیا۔ وہ ہمت کر کے کہتا گیا، میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں ابو۔ اس کے بعد بھیگ گئی اور سر جھک گیا، اور میں ساری عمر آپ کا دل جیتنے کی کوشش کرتا رہا ہوں، لیکن اب میں تھک گیا ہوں، میں مجبور ہوں۔
میں کسی لڑکی کی زندگی نہیں خراب کر سکتا، میرے دل میں کوئی اور ہے۔ دوسری طرف سے ایک دم زور زور سے کچھ کہا جانے لگا۔ زیاد نے ایک تھکی سانس خارج کی۔ آپ جو بھی کہیں ابو، میں صرف آپ کو خوش کرنے کے لیے یہ حد نہیں کر سکتا۔ میں بچپن سے آپ کو ہی خوش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن میں بھی انسان ہوں، میں اسے زیادہ نہیں کر سکتا۔ اس نے رک کے سونا، چہرے پہ تکلیف پھیلی۔ امی کو بیچ میں مت لائیں ابو، ان کا کیا قصور ہے؟ یہ میں اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر کہہ رہا ہوں۔ لیکن اس کے الفاظ درمیان میں ٹوٹ گئے۔ دوسری جانب سے مسلسل ابو کی تیز آواز گونجتی سنائی دے رہی تھی۔ جی میں جانتا ہوں کشمالہ نے انکار کر دیا تھا، لیکن میں ایک دفعہ پھر اس سے بات کروں گا، کیا معلوم اب کی دفعہ وہ مان جائے۔ بالفرض وہ نہ مانی، تب بھی میں الشبہ سے شادی نہیں کروں گا، کیونکہ میں آپ کو خوش کرنے کی کوشش کرتے کرتے تھک گیا ہوں۔ موبائل میں سلطان صاحب کی زور زور سے چلانے کی آواز آ رہی تھی۔ تمہاری ماں کے الفاظ سب سے واضح تھے، وہ تحمل لیکن کب سے سنے گیا، یہاں تک کہ وہ خاموش ہوئے تو وہ دھیرے سے بولا، امی کو آپ پہ مسلط کیا گیا تھا اور آپ کبھی خوش نہیں رہے۔ میں الشبہ کے ساتھ وہ سب نہیں کرنا چاہتا جو میری ماں کے ساتھ ہوا۔ سوری ابو، میں دبئی آ کے آپ سے پھر سے معافی مانگوں گا، لیکن ابھی مجھے اپنے لیے فیصلہ کرنا ہے۔ اس نے فون رکھ دیا، آنکھوں میں ہلکی سی نمی تھی جسے اس نے تھیلی کے پوچھ سے رگڑا، پھر موبائل پر میسج ٹائپ کرنے لگا، کشمالہ کیا ہم کل مل سکتے ہیں؟ مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ میسج دیکھ کے اس نے گہری سانس لی، ہونٹوں پر بالآخر ایک امید بھری مسکراہٹ ابھری۔ اس نے فون رکھ کے واپس اینک لگا لی اور انگلیوں کی کی بورڈ پر جما دی۔ شکور کے معاملے میں آپ کا کوئی قصور نہیں تھا کشمالہ، یو ور جسٹ اے لٹل گرل۔ وہ گلابی اور سفید رنگ سے سجی ایک بوتیک بیکری تھی جس کے ایک کونے میں ریسٹورینٹ ایریا بنایا گیا تھا۔ چھت سے اونچے نیچے سفید رنگ کے سجاوٹی پرندے لٹک رہے تھے۔ دوسرے کونے میں گلابی چیری بلاسم کا نقلی درخت تھا۔ غز وہ ایک فیری ٹیل سی بیکری تھی۔ کیا واقعی میرا قصور نہیں تھا؟ وہ قائل نہیں ہو رہی تھی۔ وہ دونوں ایک کونے والی میز پر آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ درمیان میں کافی کے 2 کپ رکھے تھے۔ زیاد کے قریب ایک پلیٹ میں براؤنیز نظر آ رہی تھی۔ پہلے بتائیں، آپ واقعی براؤنیز نہیں کھانا چاہتی؟ زیاد نے چمچ سے ٹکڑا توڑتے ہوئے اسے دیکھا۔ وہ دھیرے سے مسکرا دی اور سر نفی میں ہلایا۔ اس کے کھلے بال چہرے کے دونوں اطراف میں گر رہے تھے اور اس نے سفید ہائی نیک سویٹر پہن رکھا تھا جس کے گریبان پر ایک لمبا سنہرا لاکر جھول رہا تھا۔ اس پہ سیاہ رنگ کی فاختہ بنی تھی۔ میں میٹھا نہیں کھاتی، مسکرا کے یاد دلایا، البتہ اس کی آواز اداس تھی۔ کشمالہ، آپ ایک چھوٹی سی بچی تھیں جب آپ نے وہ کیا۔ وہ آگے ہو کے بیٹھا اور فکر مندی سے اسے دیکھا۔ آپ آج جیسی پر اعتماد ورکنگ وومن نہیں تھیں۔ آپ کلاس میں بھولی ہوتی تھیں اور آپ کی ذات میں باپ کی محرومی کا ایک خلا تھا جس کی وجہ سے آپ کسی کو ناراض کرنے سے ڈرتی تھیں۔ الزام آپ نے نہیں لگایا تھا، آپ بس خاموش رہی تھیں۔ بچپن میں بہت سے بچے ایسے کرتے ہیں، ٹین ایج میں، اس نے تصحیح کی ہیں، ٹین ایج میں بھی کرتے ہیں۔ شکور کی نوکری آپ کی وجہ سے نہیں، سر ستار کی وجہ سے گئی تھی۔ کیا اتنا عرصہ اس نے اپنی ایمانداری ثابت نہیں کی ہوگی کہ انہوں نے یوں اس پہ الزام لگا دیا؟ سر ستار بڑے تھے، ان کو اس پہ بھروسہ ہونا چاہیے تھا۔ میں اس واقعے کو جسٹیفائی نہیں کر سکتی، میں نے غلط کیا تھا اور میں اس غلط کو ٹھیک نہیں کر سکی۔ میں نے اسے ذہن کے کسی کونے میں دھکیل دیا اور پھر میں نے اپنا سیکشن بدلوا لیا۔ میں اپنے لیے کھڑی نہیں ہوتی، لیکن میں اس جگہ سے خود کو ریموو کر لیتی ہوں۔ یہی میرا ڈیفینس میکانزم ہے، شاید اس لیے کہ میرا باپ نہیں تھا۔ اس نے کافی کا کپ اٹھا کے لبوں سے لگایا، وہ کچھ زیادہ ہی کڑوی تھی۔ باپ کے ہونے سے کیا ہوتا ہے؟ ہم میں سے کچھ ساری عمر باپ کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، پھر بھی وہ خوش نہیں ہوتے۔ اس نے چونکہ زیاد کو دیکھا، اس کے چہرے پر زمانے بھر کی اداسی تھی۔ آپ کے ابو؟ میں نے الشبہ سے شادی سے انکار کر دیا ہے اور وہ اب سخت ناراض ہیں، لیکن میں اس کے ساتھ زیادتی نہیں کر سکتا تھا، میں تھک گیا تھا۔ اوپر سے لٹکتے سفید پرندے ہلکے ہلکے جھول رہے تھے، ان کی کانچ کی بنی آنکھیں ان دونوں پہ جمی تھی۔ میں بھی تھک گئی ہوں۔ مالا نے کپ رکھا اور سر دونوں ہاتھوں میں گرا لیا، ان جادوؤں سے، ان تعویذوں سے۔ کیا مزید اس عامل کو نہیں ڈھونڈنا چاہتی؟ اس نے چہرے سے ہاتھ ہٹائے بنا نفی میں سر ہلایا۔ میں اب لاہور میں نہیں رہنا چاہتی، میں اس سب سے دور جانا چاہتی ہوں۔ پھر وہ کریں جو آپ کا دل کہتا ہے، چلی جائیں اس سب سے دور۔ وہ رکا اور پھر جیسے ہمت مجتمع کر کے کہنے لگا، کھنکارا، میں بھی اس سب سے دور جانا چاہتا ہوں، میں بھی زخمی ہوں اور اپنی ہیلنگ ڈھونڈ رہا ہوں، مجھے بھی اپنی ذات کو تو درست کرنا ہے اور آپ کو بھی۔ اس نے چہرے سے ہاتھ ہٹا کے ناسمجھی سے زیاد کو دیکھا، لیکن وہ سمجھ رہی تھی کہ آپ چاہتی ہیں کہ ہم ایک ساتھ خود کو ہیل کریں۔ وہ چند لمحے اسے دیکھتی رہی، ایسے ہی اس پل کو یاد آیا تھا، لیکن اس نے حلق میں آئے بہت سے آنسو نیچے دھکیلے۔ اس کو زیاد سے اس سوال کی توقع تھی، کیا آپ اپنے والد کو ناراض کر کے خوش رہ سکیں گے؟ وہ ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن آپ بتائیں آپ کیا چاہتی ہیں؟ ساتھ ہی اس نے جیب سے کچھ نکالا تو وہ چونکہ وہ ایک مخملی ڈبی تھی۔ میں آج آپ سے ایک دفعہ پھر پوچھ رہا ہوں، کیا آپ میرے ساتھ دنیا کے کسی دوسرے کونے میں جا کے اپنی نئی زندگی شروع کرنا چاہتی ہیں؟ زیاد پہ جمی اس کی آنکھیں بھیگنے لگیں۔ مجھے نہیں معلوم زیاد، میں بس اس سب سے دور جانا چاہتی ہوں۔ تو میرے ساتھ چلیں، میں اور آپ مل کے ایک دوسرے کو ہیل کر سکتے ہیں۔ ہم دونوں اپنی اپنی ذات کی کمپلیکس سے لڑتے ہوئے لوگ ہیں، ہم پرفیکٹ نہیں ہیں، ہم دونوں کو اپنے اپنے باپ کی طرف سے چوٹ لگی ہے، لیکن جانتی ہیں محبت سب سے بڑا مرہم ہوتی ہے۔ وہ کہہ رہا تھا اور وہ اسے بھیگی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ کی محبت میرے زخموں کو بھرے اور میں آپ کو آپ کے ٹراما سے نکالوں، کیونکہ محبت سب سے بڑا مرہم ہے اور یہی ہیل کر سکتی ہے۔ وہ ہلکا سا مسکرا دی، پھر اس نے ڈبی اٹھا کے کھولی۔ اس کے اندر ایک ہیرے کی انگوٹھی تھی۔ مالا نے دھیرے سے ڈبی بند کی۔ زیاد سلطان کا سانس رک گیا۔ اس نے ڈبی اس کی طرف واپس دھکیلی اور نظر اٹھا کے اسے دیکھا۔ ہمارے ہاں منگنیاں ایسے نہیں ہوتی۔ آپ کو اسے لے کے
میرے گھر آنا ہوگا، وہ بھی اپنے والد کے ساتھ۔ میں کسی کو ناراض کر کے نیا رشتہ نہیں بنا سکتی۔ وہ مسکرا دی۔ اس کی مسکراہٹ میں تکان بھی تھی اور امید بھی۔ میرے دل میں آپ کی عزت اس بات سے مزید بڑھ گئی ہے، میں ابو کو لے کر آؤں گا۔ پھر پلیٹ کی طرف دیکھ کر پوچھا، شور آپ براؤنیز نہیں کھانا چاہتے؟ اس نے مسکرا کے نفی میں سر ہلا دیا اور کافی کا مگ اٹھا لیا۔ اوپر جھولتے نازک پرندے خاموشی سے انہیں دیکھتے رہے۔ نیند میں اس کا سر کسی چیز سے ٹکرایا تو وہ ہڑبڑا کے اٹھا۔ چند لمحے کے لیے بیربل کو سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ اس وقت کہاں ہے۔ پھر پلکیں جھپکائیں تو منظر قدر واضح ہوا۔ سامنے بستر پر ماہر لیٹا تھا، تکیا اوپر کر کے رکھنے کی وجہ سے اس کا سر قدرے اونچا تھا۔ وہ خاموشی سے سامنے والی دیوار کو دیکھ رہا تھا۔ بیربل نے آنکھیں مسلے اٹھ کے بیٹھا۔ وہ کب کاؤچ پہ بیٹھے بیٹھے سو گیا تھا اسے یاد نہ تھا۔ وال کلاک پر نظر پڑی تو دیکھا رات کے 2:45 بج رہے تھے۔ ماہر ابھی تک جاگ رہی ہو؟ اس نے تعجب سے اسے دیکھا۔ وہ دور خلا میں کسی غیر مرئی نقطے کو گھور رہا تھا۔ کیا سوچ رہے ہو؟ وہ اٹھا اور روم فریج کی طرف آیا۔ پتہ نہیں کب ڈسچارج کریں گے یہ لوگ تمہیں۔ بڑبڑاتے ہوئے فریج کا دروازہ کھولا، پھر پانی نکال کے پلٹا تو دیکھا وہ اس طرح کہیں دور دیکھ رہا تھا۔ اس کو کال کر لو یار، وہ جیسے تھک ہار کے کہتا۔ واپس کاؤچ پر بیٹھا تو ماہر چونکا، کیا؟ اس کو کال کر لو، دوبارہ سے معافی مانگ لو، وہ تمہیں معاف کر دے گی۔ ماہر دھیرے سے مسکرایا، میں اس کے پیچھے نہیں جاؤں گا۔ تم ایکسیڈنٹ سے پہلے اسی سے ملنے جا رہے تھے، وہ اور معاملہ تھا۔ میں اس کی ماں کا افسوس، تو اسی کے لیے کال کر لو، ورنہ چند دن بعد معلوم ہوگا کہ اس نے کسی اور سے شادی کر لی ہے۔ کتنا انتظار کرے گی وہ تمہارا؟ وہ ہلکے سے ہنس دیا اور سر جھٹکا۔ کم از کم اس ٹال اور ڈاک سے نہیں کرے گی، وہ اپنی کسی کزن سے شادی کر رہا ہے۔ ماہی کی بتائی بات کو بہت سکون سے آگے بتایا۔ بیربل نے خفگی سے اسے دیکھا۔ کیا وہ واقعی ہینڈسم نہیں ہے یا تم صرف اپنے جذبات کی وجہ سے کہتے ہو؟ واقعی نہیں ہے۔ وہ ہینڈسم ہو یا نہ ہو، اسے وہ ہینڈسم لگتا ہے اور تم اسے کچھ نہیں لگتے۔ بیربل تپانے والی مسکراہٹ کے ساتھ بولا تو ماہر نے بڑبڑا کے رہ گیا۔ کوئی فائدہ نہیں ہوا اس سب کا۔ وہ چند ثانیے خاموش رہ کے تھک گیا تو دوبارہ اسے مخاطب کیا۔ اشارہ دیوار پر لگے کاغذوں کی طرف تھا۔ ماہر نے دھیرے سے نفی میں سر ہلایا۔ اس کی آنکھوں میں مایوسی تھی۔ میں اسے کبھی نہیں ڈھونڈ سکوں گا، نہ 3 ملکوں میں، نہ اپنے دماغ سے ایک کمرے میں۔ وہ مجھ سے کہیں زیادہ چالاک ہے۔ پھر ان کاغذوں کو اتار دیتے ہیں ماہر، یہ تمہیں صرف ڈسٹرب کر رہے ہیں۔ وہ سنجیدگی سے کہتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ ماہر نے کچھ بھی جیسے تنگ آ گیا تھا۔ بیربل دیوار تک گیا اور آہستہ آہستہ پیپر ٹیپ سے چپکے کاغذ اتارنے لگا۔ شکر کرو میں نے زارا کو یہاں نہیں آنے دیا، وہ یہ کاغذ دیکھ لیتی تو اس کے سوال کبھی ختم نہ ہوتے۔ وہ ایک کاغذ کھینچ رہا تھا۔ ویسے مالک نے اسے کبھی تمہارے اور کشمالہ کے بارے میں کیوں نہیں بتایا؟ مالک اپنی مرضی کا مالک ہے، اس کے ہر کام کی کوئی پیچیدہ سی وجہ ہوتی ہے۔ اس نے بیزاری سے شانے اچکائے، پھر ایک دم وہ ٹھہر گیا۔ مالک کیا؟ بیربل نے پلٹ کے اسے دیکھا۔ ہاتھ میں کاغذوں کا پلندہ تھا۔ مالک، ماہر نے لیٹے لیٹے بیڈ کے ریموٹ کا بٹن دبایا۔ بیڈ سرہانے والی طرف سے اوپر اٹھنے لگا۔ تم نے اس دن کہا تھا کہ میں سرکار کو اس لیے نہیں ڈھونڈ سکا کیونکہ میں اسے بہت دور ڈھونڈتا رہا ہوں تھا۔ کیا معلوم وہ بہت قریب ہو۔ خودکار بیڈ ایک طرف سے اونچا ہو گیا تو وہ اب بیٹھا ہوا نظر آنے لگا۔ اس کے چہرے پر چونک جانے کا تاثر تھا۔ ہمارے قریب ایسا کون ہے؟ بیربل نے اچنبے سے دیکھا۔ وہ بڑبڑایا، مالک۔ مالک؟ بیربل کے چہرے پر بے یقینی ابھری۔ ہرگز نہیں، تمہارا دماغ خراب ہے، وہ ایسا کچھ نہیں کر سکتا، وہ تم سے بہت محبت۔ مالک نے کہا تھا کہ وہ مجرم وہ ہوتا ہے جس کو جرم کا سب سے زیادہ فائدہ ہو۔ اس نے تیزی سے بات کاٹی۔ بیربل جوش سے بولتے بولتے رک گیا۔ مالک نے کہا تھا کہ میں اس کو اس لیے نہیں ڈھونڈ سکا کیونکہ میرے جذبات درمیان میں آ گئے۔ مالک ٹھیک کہہ رہا تھا، وہ بے یقینی سے جیسے خود بول رہا تھا۔ بیربل آنکھیں چھوٹی کر کے اسے دیکھتا جیسے سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ماہر کیا کہہ رہے ہو؟ میں درست تھا، لیکن میں خود بھی یہ سمجھنے لگا کہ میں اپنے جذبات کی وجہ سے ایسا کہتا ہوں۔ کیا یہ کہ زیاد سلطان ہینڈسم نہیں ہے؟ وہ جیسے خود بھی چونک گیا تھا۔ ایک لمحے کے لیے بیربل کی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے۔ تم چنگیز، تم سب میرا مذاق اڑاتے تھے، تم سمجھتے تھے کہ میں جلسی میں ایسا کہہ رہا ہوں، لیکن نہیں بیربل۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ وہ بالکل بھی ہینڈسم نہیں ہے، مگر کشمالہ کو ہینڈسم کیوں لگتا ہے؟ بیربل نے بے اختیار ماتھے کو چھوا۔ رات کے 3 بج رہے ہیں ماہر، تمہیں اب سو جانا چاہیے۔ شمس بھی ہینڈسم نہیں تھا۔ بیربل فریج جہاں تھا وہیں رک گیا، ساکت جامد۔ لیکن ہماری خوبصورت ماں نے ہمارے عجیب باپ کو چھوڑ کے اسے شادی کی۔ یاد ہے وہ کیسے کہتی تھی کہ شمس بہت خوبصورت انسان ہے، اور ہم حیران ہوتے تھے۔ کاغذ بیربل کے ہاتھ سے نیچے پھسل گئے۔ شمس سرکار کا کلائنٹ تھا، ہم سمجھتے رہے کہ اس نے ابا پہ جادو کیا ہے، ان کو بیمار کیا ہے، لیکن نہیں، شمس نے ہماری ماں پہ جادو کیا تھا۔ ابا کی بیماری اس جادو کا نتیجہ تھی، جیسے کشمالہ کی ماں کی بیماری۔ بیربل یک ٹک اسے دے رہا تھا۔ تم نے کہا بیربل کہ وہ کشمالہ کو ہینڈسم لگتا ہے؟ ایسا صرف 2 صورتوں میں ہوتا ہے۔ اس نے نوٹ بک اٹھائی اور تیزی سے صفحے پلٹنے لگا۔ پہلی صورت محبت ہے اور کشمالوں کے سے محبت نہیں ہے، اور دوسری صورت، ایک صفحہ کھول کے اس نے سامنے کیا، سحر عشق۔ چند ثانیے کے لیے روم نمبر 555 میں موت کا سناٹا چھا گیا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ سرکار زیاد اور کشمالہ کی تصویروں پر جادو ان کو جدا کرنے کے لیے نہیں کر رہا تھا، وہ ان کو ملانے کا جادو کر رہا تھا۔ کشمالہ نے اپنی ماں کی وجہ سے زیاد سے شادی سے انکار کیا تھا۔ اس کی ماں کی موت کا فائدہ صرف زیاد کو ہوتا ہے۔ وہ پاکستان اپنی کزن سے شادی کے لیے نہیں، کشمالہ کے لیے گیا تھا۔ اس نے نوٹ بک بیربل کی طرف بڑھائی۔ وہ بالکل گنگ ہو گیا تھا۔ سرکار کا کلائنٹ کوئی اور نہیں، زیاد سلطان ہے۔ اس کو اپنی آواز دور کسی کنویں سے آتی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ ایک طویل عرصے سے سحر عشق کر رہا تھا۔ بیربل نے نوٹ بک پر چہرہ جھکایا۔ سحر عشق کیا ہوتا ہے؟ سحر عشق کی ابتدا کب ہوئی کوئی نہیں جانتا، لیکن اس کی انتہا ہزاروں سال قبل سلیمان علیہ السلام کے دور میں ہوئی تھی۔
ज़िया सुल्तान बाथरूम से निकला तो गीले तौलिया इसके हाथ में था। अपने बाल रगड़ते हुए वो आईने के सामने आ खड़ा हुआ। दौरे सलमान में उमून यहूद के जादूगर इस जादू में मुलव्वस होते थे, लेकिन धीरे धीरे ये जादू इतना आम होता गया कि बहुत से मर्दों ने उसे सीख लिया। रियाद ने पोलो शर्ट का बटन बंद करते हुए आईने में अपना अक्स देखा। हम अमूमन समझते हैं कि जादू औरतें करती हैं, लेकिन सहर इश्क वो जादू है जिसे तारीख में सबसे ज़्यादा मर्दों ने इस्तेमाल किया। अपने अक्स को देखते हुए वो धीरे से मुस्कुरा दिया। ये जादू अमूमन वो मर्द करते थे जो शक्ल सूरत में बहुत आम या बदसूरत होते थे, और जब इनका दिल किसी ऐसी खूबसूरत औरत पे आ जाता है जिसको वो किसी जायज़ तरीके से याद नहीं कर सकते थे, तो ये या इस औरत को अपने ऊपर इश्क शुरू करवा देते थे। इसका अक्स वापस इसकी तरफ झांक रहा था। वह एक ऐसा चेहरा था जो माशरे की खूबसूरती के म्यार पर पूरा नहीं उतरता था। वजह इसकी रंगत नहीं, इसकी बेकशिश नकूश थे। चेहरे पे छाई संजीदगी और करख्तगी इसको मजीद नापसंदीदा सूरत बनाती थी। सैर इश्क हमेशा हसीन और शादीशुदा औरतों पे किया जाता था। हसीन औरतें ज़्यादा देर तनहा नहीं रहती, इनकी शादियाँ जल्द हो जाती हैं। ऐसे में सहर इश्क की इब्तिदा अपने महबूब औरत को किसी मीठे खाने का तोहफा भेज के करते थे जिसमें जादू मिला होता था। टेरेस पे खड़ी लड़की ने ब्राउनी खाते हुए नीचे देखा और पोर्च में खड़े दराज कद आदमी ने सर उठाया। वो जादू का पहला असर औरत और इसके शौहर के ताल्लुक पर पड़ता था। औरत को अपने शौहर या महबूब बदसूरत या जानवर नुमा नजर आने लगता। अपने अक्स को देखते ही ज़ियाद ने परफ्यूम उठाया, खुद पर छिड़का। अमूमन ऐसे मर्द ये जादू करते थे जो हसीन औरत के हाथों मुस्तरद हो चुके थे। ऐसे में इनका दूसरा कदम इस औरत के ज़हन से जादू के जरिए अपना पुराना तासुर मिटाना होता था। हम सुहेल की शादी पर मिले थे ना ज़ियाद से, वही कह रही थी। माला ने हल्के से कंधे उचकाए। अच्छा, मुझे याद नहीं। जादू का असर होने के कुछ दिन बाद सहर करने वाला जब महबूब औरत से मिलता तो इस औरत को दुनिया का हसीन तरीन मर्द दिखाई देता जिसे वो कशिश समझती। वो दरअसल जादू का असर होता था जो वो मुसलसल मीठे तोहफे देकर इस जादू को मजीद रास्ते करने की कोशिश करता रहता। श्योर, आप ब्राउनीज नहीं खाना चाहती? मैं आपके लिए चॉकलेट्स लाया था। मैंने ख्वाब में देखा कि बख्त बीवानों को कान में बता रही थी, बड़ी बीबी जी मुझे एक दूसरी बात भी कहती हैं कि माई को अपना ख्याल करे, इतना मीठा ना खाया करे। तौबा, ये बात ना बताना माई बीबी को, पहले ही वो अपने बढ़ते वजन के बारे में परेशान है, इस बात पर खूब बुरा मनाएंगी। ज़ियाद ने आईने में खुद को देखते हुए परफ्यूम की बोतल वापस रखी, सिंगार पे मेज़ पर रखा। इसका मोबाइल बजने लगा। इसने नंबर देखा और फ़ोन कान से लगाया। जी सरकार। इसका लहजा किसी मुरीद की तरह मुतकिद था। क्या वो मान गई? दूसरी तरफ से पूछा गया। जी सरकार, बिल्कुल ऐसा हुआ जैसे आपने कहा था। वो हल्का सा मुस्कुराया, लेकिन सहर इश्क करने वाले जादूगर को इसकी भारी कीमत अदा करना पड़ती है, बहुत भारी कीमत। ज़िया सुल्तान ने मोबाइल रखा और सिंगार मेज़ पर रखे कागज़ उठाए। वो नगीना बेगम की रिपोर्ट थी। कीमत तो मैं अदा कर रहा हूँ, वो खुद से बड़बड़ाया, लेकिन कशमाल मुबीन के लिए कुछ भी। इसने रिपोर्ट दराज में डाल दी। वो खुद कार की चाबी उठाए बाहर निकल गया। मालिक स्टूडियो में रखे अधखुले कार्टन के ऊपर रखी नोटबुक कुछ कह रही थी। सब मेरे बाप का मजाक उड़ाते थे। शकूर के बेटे के अल्फाज वहाँ खामोशी से रकम किए गए थे। मेरे बाप का रंग बहुत काला था और इसी वजह से सब इसको बदसूरत कहते थे। नौकरी जाने के बाद वो दुबई चला गया और सब रिश्तेदारों से कटता गया। इस अंधेरे कमरे में चौकड़ी मारे बैठे जादूगर ने मोबाइल नीचे रखा और जान नाम की कॉल बंद की। फिर अपने सामने रखी चीज़ों को देखा। गुड़िया, तावीज़, ज़ाफ़रानी रोशनाई। इसने मुस्कुरा के इन चीज़ों को एक तरफ किया और फिर अपनी टांगें धीरे से सीधी की। अब उठने का वक्त था। इसके बूढ़े हाथों ने खड़े होते हुए सर से नारंगी रुमाल उतारा और उसे एक तरफ डाल दिया। फिर छोटे छोटे कदमों से चलते हुए इसने कमरा अबूर किया। एक कोने में खूंटी लगी थी जहाँ एक सफ़ेद लिबास लटकता दिखाई दे रहा था। सरकार ने अपने बूढ़े हाथों से धीरे धीरे अपना मैला गदला लिबास उतारा और वो बराक सफ़ेद लिबास पहना। फिर लंबे सफ़ेद बालों को आहिस्ता आहिस्ता चोटी में गूंदने लगी। जब चोटी बन गई तो उसने सफ़ेद दुपट्टा उठा के सर पर लपेटा, तस्बीह हाथ में पकड़ी और धीरे धीरे सीढ़ियाँ चढ़ने लगी, यहाँ तक कि सीढ़ियों का इख्तिताम एक दरवाजे पर हुआ। सरकार, उफ! नगीना बेगम ने दरवाज़ा खोला तो बाहर से ढेर सारी रोशनी अंदर आई। उन्होंने मुस्कुरा के दरवाज़ा बंद किया और ऊपर आई। वहाँ एक साफ सुथरा सा लाउंज बना था। एक कोने में सुल्तान साहब बैठे अखबार पढ़ रहे थे। ऐनक के पीछे से इन्हें आते देखा। उन्होंने तनफ़ुस को बुलाया। अपने कामों से फुर्सत लेकर आ गई हो नगीना बेगम? वो सिर्फ मुस्कुराई, कहा कुछ नहीं और किचन की तरफ बढ़ गई। वहाँ बंगाली मुलाजमा खड़ी इनकी मुंतज़िर थी। वो सिंक तक आई तो जोर की खांसी आई। सर झुका के सिंक में खांसी तो खून के चंद कतरे नीचे गिरे। उन्होंने नल खोल लिया और मुंह पर चंद छींटे मारे। ज़ियाद के लिए कुछ भी। वो बड़बड़ाई और आगे बढ़ गईं। इस्तांबुल शहर से 1.5 घंटे की ड्राइव पर वो एक जंगल नुमा इलाका था। सुबह को वक्त था और अभी रोशनी हुई ज़्यादा देर नहीं बीती थी। दरख्तों के दरमियान एक तरफ चंद नौजवान बारबेक्यू करते दिखाई दे रहे थे, दूसरी तरफ 2 अफराद बंदूकें उठाए बारी बारी उड़ाते हुए मिट्टी के कबूतरों का निशाना ले रहे थे। इनमें से एक मालिक फरीद भी थे। गोली की आवाज़ के साथ ही एक कबूतर छनाके से टूटा तो मालिक ने बंदूक नीचे की और साथ खड़े उधेरे में आदमी को देखा जो अपनी बंदूक की नाल से एक आंख बंद किए कुछ देख रहा था। मेरे भतीजे पर हमला करने वाली सरकार का सुराग अभी तक नहीं मिला। उन्होंने नाखुशी से अपनी बात दोहराई। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, मैं तुम्हें जल्द अच्छी खबर सुनाऊंगा। उसने बंदूक नीचे की और मालिक के कंधे को धीरे से थपका।
मैं खुद बाशकोम साजन के से रिपोर्ट ले रहा हूँ। हम लामर को जल्द पकड़ लेंगे। वो दोनों अब साथ-साथ चल रहे थे। बारबेक्यू स्टैंड से उठती धुएँ की खुशबू सर्दी का लुत्फ़ दुबाला कर रही थी। हाँ, वो माहिर का दोस्त है, इसके लिए पूरी कोशिश कर रहा है। मालिक के तासुरात हमेशा एक तरफ बर्फ़ थे, लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम लोग इस मामले को हल करने में इससे भी ज़्यादा क़ुव्वत सर्फ़ करो। मैंने कहा ना, हम तुम्हें जल्द अच्छी खबर सुनाएँगे। वो तसल्ली दे रहा था। इनके जॉगर्स ख़ज़ां रसीदा पत्तों को रोंदते हुए आगे बढ़ रहे थे। तुम बता रहे थे तुम्हारी बेटी की सालगिरह है? हाँ, अगले हफ़्ते। तुम आ सकोगे? डीजी साहब ने मुस्कुरा के पूछा। नहीं, मैं लंदन वापस जा रहा हूँ। ज़ारा ज़रूर आएगी। वो रुके और आवाज़ को मज़ीद सरसरी बनाया। लेकिन अगर तुमने केक ऑर्डर्स नहीं किए तो? नशा नताशीस में एक बेकरी है मेरे भतीजे की, तुम उसको ट्राई कर सकते हो। अच्छा, टीजी साहब ने मुस्कुरा के ने देखा। यानी तुम्हारी मर्जी है, आजमा के देख लो, लेकिन मेरा नाम मत लेना, वो समझेगा कि मैं। वो दोनों अब खुश्क पत्तों पर चलते दूर जा रहे थे। आवाज़ें मद्धम हो गईं। मुबीन मंजिल में बने बेडरूम से वाहिद माही का कमरा था, जिसकी खिड़की अकबी सैन में किचन गार्डन की तरफ खुलती थी। चंद रोज़ बने विदा हुई फ़ख्ता की कब्र भी वहीं थी। इसकी मिट्टी का रंग इतराफ़ जैसा हो गया था और उस पर नन्ही सी घास उग रही थी। वो खिड़की से नज़र आते इस कब्र को देख रही थी। जब मोहित खंगारा, तुमने फैसला कर लिया है? इसने जोड़ा मोड़ के अपने भाई को देखा। वो इसके सामने बैठा संजीदगी से पूछ रहा था। सात बुराजमान माही को गोद में रखी चावलों की प्लेट में से खाते उसकी तरफ मुतवज्जा थी। वो तीनों इस वक्त माही के कमरे में थे, जिसमें जगह जगह बेबी फीडर्स, फार्मूला मिल्क के टिन और ऐसी दीगर अशिया बिखरी थी। और ज़ियाद और मैंने मिलकर फैसला किया है, हम दोनों को अपनी आइंदा ज़िंदगी के लिए बेहतरीन लगा है। वो पुरएतमाद थी। मोहित ने एकदम इत्मीनान भरी सांस खारिज की और धीरे से मुस्कुरा दिया। मुझे ज़ियाद हमेशा से पसंद रहा है। वेल मैनर, अच्छी जॉब करता है, डिसेंट है। लेकिन माही ने चावलों का चमचा मुंह में रखा। वो दोनों इसके लेकिन पे चूम गए, उसे देखने लगे। वो गड़बड़ा के जल्दी जल्दी चावलों को हलक से नीचे उतारा, फिर पानी का खून पर आँख खंकारी। लेकिन तुम तुम्हें ज़्याद से बेहतर भी कोई मिल सकता था। तुम्हें ज़्याद में क्या बुराई नजर आती है? वो चूंकि माथे पे लकीरें उभरी, उसे माही का अंदाज पसंद नहीं आया था। ज़ियाद ज़रा माही लोच के रुक गई, जैसे कुछ हलक में अटक जाता था, जैसे कुछ सोच जकड़ पकड़ लेती थी। मुझे नहीं मालूम, बस सोच लो। तुम भी सोच लो माही, सफ़ेद चावल खाए जा रही हो, जानती हो ये सेहत के लिए कितने नुकसानदेह होते हैं। मोहित ने इसकी प्लेट को अफसोस से देखा। माही के माथे पर बल पड़े, जोर से चम्मच प्लेट में रखा। सब मेरे खाने के पीछे क्यों पड़े हैं? वो मजीद कुछ कहती, लेकिन फ़ोन बजने लगा। एक खफा नज़र दोनों पे डाल के प्लेट और फ़ोन उठाए। वो वहाँ से उठाई। खाला की कॉल है, मैं सुन के आती हूँ। जाते जाते भी मोईद को शदीद बुरा घूरा। कौन सी खाला? मोईद ने गायब दिमाग से पूछा। माला ने खफकी से उसे देखा। हमारी कितनी खालाएं हैं मोईद? एक ही तो हैं, माँ और नूरे जहाँ। खाला की सबसे बड़ी बहन समर जहाँ। ऐसे कहो समर खाला। माही की सास, तुम लोग भी हर पड़ोसन को खाला बना लेती हो, मुझे क्या पता। वो हंस दिया और माला अफसोस से उसे देख के रह गई। खाला का तर्ज तखातब हम सिर्फ समर खाला के लिए इस्तेमाल करते हैं। तुम्हारी सगी खाला और पड़ोसनों में फ़र्क मालूम होना चाहिए। रिश्तेदारियाँ याद रखना सिर्फ लड़कियों का फ़र्ज नहीं होता। वो दोनों अब आपस में उलझ रहे थे और किचन में खड़ी माई मोबाइल कान से लगाए सादगी से अपनी सास को ब्रीफिंग दे रही थी। अभी नगीना आंटी ने सिर्फ फ़ोन पे मोहित और मुझसे बात की है। अगले हफ्ते वो अंकल के साथ पाकिस्तान आएंगे तो हम बात पक्की करेंगे। नगीना के घर रिश्ता क्यों कर रहे हो तुम लोग? खाला झंझलाई। माही चूंकि क्यों, क्या हुआ? वो लोग माला के काबिल नहीं है, इतनी जल्दी मत करो। मर गए खाला, ज़ियाद में क्या बुराई है? माही उलझ से गई। माला को इससे बेहतर बर मिल सकता था। वो अफसोस से बोली। माही ने बेख्तियार लाउंज के पार अपने कमरे के बंद दरवाजे को देखा। अभी यही तो इसने भी कहा था, आप माले से खुद बात करके देखें। मैं खुद आके से बात करूंगी, मगर आपने 2 माह बाद आना है। फ़ोन पे बात कर लें। वो बेचैन हुई। ये बातें फ़ोन पर नहीं होती और तुम लोग फ़ौरन जवाब ना दो, थोड़ा वक्त मांगो। 2-3 माह तो लड़की वालों की चौखट पर लोग जूते घिसाते ही हैं। वो आराम से बोली। माही ने बेख्तियार माथे को छुआ। वो वापस आई तो कदरे गायब दिमाग सी लग रही थी। खाला क्या कह रही थी? माला ने बगौर इसका चेहरा देखा। वो सोच में गुम था। से सोफे पर बैठी। खाला चाहती हैं कि हम इनके आने का इंतज़ार करें और रिश्ता इनकी मौजूदगी में तय हो। हमारी तरफ से किसी बड़े का होना भी ज़रूरी है। इसने अल्फाज जोड़े। मैं हूँ ना। मोहित को कुछ बुरा लगा और मामू भी आ जाएंगे। मसला क्या है? खाला अभी लंबा सफ़र नहीं कर सकती, इनके घुटने की सर्जरी हुई है ना, माँ की डेथ पे भी इसलिए नहीं आ सकी। हम इनका इंतज़ार कर सकते हैं। जनवरी के आखिर तक वो आ जाएंगी और मैं तो मार्च तक यहीं हूँ। बज़ाहिर इसने बेपरवाही से शाने उचकाया, अलबत्ता कमरे में फैला तो ना सब महसूस कर सकते थे। नगीना आंटी कैंसर पेशेंट हैं, इनके पास ज़्यादा वक्त नहीं है और 2 माह में शादी की बात कर रही थी और तुम कह रही हो हम रिश्ता तय ना करें। मोहित खफा हुआ। माही ने शाने उचका दिए। ठीक है, जैसे तुम लोग कहो। कमरे में चंद लम्हे के लिए तनाव भरी खामोशी छा गई। फिर माही को जैसे कुछ याद आया। वैसे नगीना आंटी 4 दिन पहले पाकिस्तान थी ना, जब उन्होंने हूर को घुट्टी दी थी, फिर वापस क्यों चली गई? वो हर महीने सिर्फ 5 दिन के लिए पाकिस्तान आती हैं, ये इनकी पुरानी रूटीन है। थकती नहीं है इतने ट्रैवल से? बीमार भी हैं? मैंने भी ज़्यादा से यही पूछा था, लेकिन वो कह रहा था कि 3 घंटे की तो फ़्लाइट है। और नगीना आंटी को अपना लाहौर वाला घर बहुत अजीज़ है, यहाँ के वो बहुत बेहतर महसूस करती हैं। मूड खुड़ी हुई और नरमी से माही को देखा। खाला जब भी आए मोस्ट वेलकम, लेकिन मैं अपनी ज़िंदगी के फैसले अपने रिश्तेदारों के फ़्लाइट शेड्यूल से मुताबिक नहीं कर सकती। माही, मैं फैसला कर चुकी हूँ। इसका अंदाज नरम मगर तो टोक था। माही का सर इस बात में हिल गया। जब माला फैसला कर ले तो कोई चीज़ इसको उस फैसले से नहीं हटा सकती थी। क्या मैंने दुरुस्त फैसला किया है? इस दोपहर सफूरा और वो एक रेस्टोरेंट में आमने सामने बैठी थी। इनके ऊपर शीशे की छत बनी थी, जिसपे जगह जगह बोगनवेलिया के गुलाबी फूल नजर आ रहे थे। दीवारें भी शीशे की थीं, जो कहीं से ऊंचे पौधों से ढकी थी और कहीं से सरमा की नरम धूप को अंदर आने का रास्ता दे रही थी। इसने सफूरा से यह सवाल अपने लंच को देखते हुए पूछा था।
जो उसके सामने अंश हुआ रखा था। सफूरा अपनी लंच की तस्वीर खींच रही थी क्योंकि वो अपना खाना इंस्टाग्राम के अजनबी को दिखाना फर्ज समझती थी। इस सवाल पे चूंकि चेहरा उठा के उसे देखा, माला की आंखें प्लेट पे झुकी थी, सियाह बाल चेहरे के दोनों तरफ में गिर रहे थे। सब्ज कार्डिगन के अंदर झांकते सफ़ेद कुर्ते के गिरेबान पर स्याह फाख्ता वाला लाकर जगमगा रहा था। कुछ था कशमाला के चेहरे पे जो उदास कर देने वाला था। बेहतरीन फैसला है। ज़ियाद के बारे में जितना मैंने तुमसे सुना है वो एक शानदार इंतखाब है। अपने फैसले पे शक क्यों कर रही हो? सफूरा ने छुरी कांटा प्लेट में चलाना शुरू कर दिया। कहीं मैं जल्दबाजी से काम तो नहीं ले रही? यानी 2 माह में शादी? इसने निकाह उठा के सफूरा को देखा। वो कांटे को चिकन फिले में गाड़े छुरी से एक टुकड़ा काट रही थी। इंतजार किसका करना है? अमीर ही नहीं, यहाँ रह के क्या करोगी? दुबई जाओ और नई जिंदगी शुरू करो। फिर इसका चेहरा देख के सफूरा ने हाथ रोका और गहरी सांस ली। तुम बताओ माला, तुम जल्दबाजी क्यों कर रही हो? और वो जैसे एकदम से बोलने लगी, क्योंकि मैं लाहौर में मजीद नहीं रहना चाहती। यहाँ हर तरफ माँ की यादें हैं, डिप्रेशन है, एक तवील अरसे से कोई मेरा ताकुब करता आया है। मैं इस सबसे पीछा छुड़ाना चाहती हूँ। अब तो वो ताकुब नहीं कर रहा ना? सफूरा ने फिक्रमंदी से उसे देखा। इसमें नफी में गर्दन हिलाई। नहीं, क्योंकि मैंने इसका ताकुब छोड़ दिया है। ज़हन के पर्दे पर बाथरूम के नल वाला वाक़या लहराया। उस टीम पड़ा कार्टन जिसमें इसने हामिल के मतलब जमा की मालूमात को सील बंद कर दिया था, वो बाप ख़त्म हो चुका था। मैंने दुबई में कुछ जगहों पर जॉब के लिए अप्लाई भी किया है। इसने बिलाखिर छुरी कांटा उठाया। फिर मसला क्या है? कुछ है मेरे अंदर जो मुझसे कहता है कि ज़ियाद मेरे लिए बेहतरीन चॉइस नहीं है। वो उलझी हुई लग रही थी। क्या तुम्हें ज़ियाद से मोहब्बत है? क्या मुझे ज़ियाद से मोहब्बत है? इसने उल्टा सवाल किया। नहीं है। सफूर इन बगौर इसकी आंखों में झांका। पता नहीं। इसने बाल कान के पीछे ओर से सबज आंखों में उदासी सी थी। मुझे इसके लिए एक बेचैन कर देने वाली कशिश महसूस होती है, जैसे कुछ खींचता हो इसकी तरफ। वो सामने हो तो सबसे अहम वही लगता है। उसे देखते ही ख्वाहिश होती है कि जल्द से जल्द कोई फैसला करूँ, वरना मैं उसे खो दूंगी। शुरू में मोहब्बत ऐसी ही होती है। इसने लापरवाही से स्टिक का टुकड़ा मुंह में रखा। वाकई वो धीरे से हंसी। मैं समझी मोहब्बत मुख्तलिफ होगी। मुख्तलिफ कैसे? मालन ठोड़ी पर हाथ रखा और नजरें उठा के छत से लटकती बोगनवेलिया की बेलों को देखा। मैं समझती थी कि मोहब्बत बेचैन और जल्दबाजी करवाने वाली नहीं होगी। फिर कैसी होगी? बेचैनी सुकून का उल्ट है, खो देने का डर तहफ़्फ़ुज़ का उल्ट है। मैं समझती थी मोहब्बत में खो देने का डर नहीं होगा, सुकून होगा, वो तहफ़्फ़ुज़ कार की होगा। पिछली सीट पर बैठी खिड़की से बाहर देख रही थी और कैफ खामोशी से ड्राइव कर रहा था। खिड़की के बाहर नहर के किनारे लगे दरख्त दिखाई दे रहे थे। हर तरफ खामोशी थी। मैं समझती थी मोहब्बत कंफर्टेबल कर देने वाली होगी, आंखों की ठंडक हो जैसे तहफ़्फ़ुज़ का एहसास। वो कार का दरवाज़ा खोले खड़ा था और वो धूप में खड़ी थी। करीब आई तो धूप का रास्ता रुक गया, हर तरफ छाया थी। मैं समझती थी कि मैं अपनी मोहब्बत के साथ जहाँ भी होंगी खुश होंगी। मुझे खुशी की तलाश में एक नए शहर जाके नई ज़िंदगी नहीं बसाना पड़ेगी। वो दोनों आसमान की बैठक में मोड़ों पर बैठे थे। सामने मिट्टी के प्यालों में महक उड़ाती चाय और नान खताइयाँ रखी थी। वो चाय से उठते धुएं को देखते हुए कुछ कह रहा था और वो मुस्कुरा के उसे सुन रही थी। देखो, मेरी अरेंज मैरिज हुई थी। मेरा तजर्बा मुख्तलिफ था। सफूरा की छुरी कांटे चलाने की आवाज़ों से कोई फसूं सा टूटा। वो चूंकि इसकी तरफ मुतवज्जा हुई। ये बेचैनी और वगैरह शादी से पहले होती है। शादी के बाद ज़िंदगी में ठहराव आ जाता है। एक ही इंसान से रोज़ लड़ाई और रोज़ सुलह होती है। वो एक अच्छा इंसान है, तुम्हें खुश रखेगा। वैसे भी मर्द की शक्ल कौन देखता है? शक्ल? वो एकदम चूंकि ज़ियाद की शक्ल को क्या हुआ? नहीं, दरअसल सफूरा गड़बड़ा गई। मेरा मतलब था तुम्हारे मुकाबले में वो बहुत प्रिंस चार्मिंग नहीं है, लेकिन अच्छा है, डिसेंट है। और शक्लें कहाँ मैटर करती हैं यार, इखलाक होना चाहिए। यानी तुम्हें वो नॉर्मल लगता है? वो कदरे खफा हुई और अपने खाने पर छू गई। मुझे तो वो बहुत हैंडसम लगता है। यही तो मोहब्बत है, नॉर्मल इंसान भी बहुत अच्छा लगता है। सफूरा हंस दी तो वो भी मुस्कुरा दी। ज़ियाद थोड़ा तल्ख है। इसकी मंगेतर की मौत का ड्रामा अभी तक ताज़ा है, लेकिन मुझे यकीन है कि मोहब्बत से इसको फिक्स कर लूंगी। इस बात पर सफूरा चूंकि फिर खंखारी। माला, कोई औरत किसी मर्द को जोड़ नहीं सकती, ना हील कर सकती है, ना फिक्स कर सकती है। शादी के बाद वो बदलेगा नहीं, थोड़ा बहुत तुम्हारे तरीके पर ढल जाएगा। वेटर ड्रिंक्स की ट्रे उठाए इनके करीब आया और अदब से एक गिलास सफूरा के सामने रखा। गलत मोहब्बत इंसान को बदल भी सकती है और फिक्स भी कर सकती है। मोहब्बत ही तो हील करती है, ये सबसे बड़ा मरम होती है। वो मुस्कुराकर अपनी प्लेट की तरफ मुतवज्जो हुई। सफूरा कुछ कहने लगी थी, लेकिन इसी वक्त वेटर दूसरा गिलास रखने झुका ही था कि गिलास हाथ से फिसला। बहुत सा मिनट मार्गरीटा कशमाला के कंधे पर जा गिरा। अंधे हो क्या, देख नहीं रहे? सफूरा एकदम बुराई। सफूरा, इट्स ओके। इसने हाथ उठा के उसे आंखों में खामोश रहने का इशारा किया। फिर नैपकिन उठाया और पुरसुकून अंदाज में अपना कंधा साफ किया। सॉरी मैम, रियली सॉरी। कमज़ोर सा वेटर घबरा के जल्दी जल्दी माजरत करने लगा। कोई बात नहीं, दूसरी ड्रिंक ले आए, मैं उसे वॉश कर लेती हूँ। वो नरमी से कहती उठ खड़ी हुई। वो रेस्ट रूम से वापस आई तो देखा सफूरे के पास मैनेजर और वेटर खड़े माजरत कर रहे थे और वो खफी से इनको डांट रही थी। इट्स ओके सफूरा, जाने दो। वो वापस बैठी और इनको जाने का इशारा कर दिया। साफ नैपकिन गोद में बिछाया। फिर महसूस हुआ सफूरा उसे नाराजगी से घूर रही थी। उसे सजा मिलनी चाहिए थी माला, वरना सीखेगा कैसे? इसने मेरा कार्डिगन खराब किया और तुम्हारी डांट ने इसका पूरा दिन खराब कर दिया, हिसाब बराबर। अब अपनी अना के पीछे। मैं किसी गरीब को इसकी नौकरी से नहीं निकलवा सकती। वो अपनी प्लेट अपनी तरफ खिसकाए। खाना वहीं से शुरू कर चुकी थी। अना कहाँ से आ गई दरमियान में? सफूरा खुद भी रेस्टोरेंट मैनेजर थी। इसको ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई थी। वो जवाबन धीरे से हंसती। हंसी क्यों? कुछ नहीं, कुछ याद आ गया था। वो मुस्कुराहट दबाए सर झुका के खाने की तरफ मुतवज्जा हो गई। इसका दिल अब हल्का फुल्का था। वो दुरुस्त फैसला कर रही थी। नामुमकिन, एकदम नामुमकिन। रूम नंबर 555, ये खिड़की का ब्लाइंड ऊपर उठा था, जिसके बाद बजाय तेज लेकिन दर हकीकत ठंडी धूप अंदर दाखिल होने का रास्ता बना चुकी थी।
सूरज किसी हमसाया इमारत की ओट में था, इसलिए धूप का रुख तिरछा था। वो सिर्फ खिड़की के साथ रखी काउच तक पहुंच पा रही थी, जिस पर बैरबल फरीद चुपचाप गहरी सोच में डूबा बैठा था। दीवार पर लगे कागज, मेजों पर बिखरे दस्ते, सब कुछ ऐसे ही सफाई से समेटा जा चुका था कि जैसे कुछ फैलाया ही ना हो। बेड की टेक से कमर टिकाए, टांगे लंबी किए हुए नीम दराज था, सर पीछे तकिए पर था और आंखें दाएं बाएं टहलते चंगेज पर जमी थी। नामुमकिन, कोई किसी मोहब्बत का जादू कैसे कर सकता है? चंगेज झंझला गया था। जैसे शम्स ने मेरी माँ पर करवाया था। हो सकता है तुम्हारी माँ को शम्स की कोई खूबी अच्छी लगी हो। शम्स में कोई खूबी नहीं थी। उस पार नजरों से चंगेज को देख रहा था। सरकार इस जादू में माहिर है, वो किसी पर भी सहरे इश्क करवा सकता है। सरकार का कोई ईमेल एड्रेस नहीं मिल सकता? मेरे तो सारे मसले हल हो जाएं। सोच में डूबा बैरबल खंकारा, लेकिन कोई इसकी तरफ मुतवज्जा ना था। तुम्हें कैसे मालूम सरकार इस जादू में माहिर है? चंगेज अब मशकूक नजरों से उसे देख रहा था। माहिर निशाने उचकाए। मैंने 2 जमा 2 4 किया है। इस एल्बम में मेरी माँ की तस्वीर भी थी और कशमाला की भी। मैं समझता था कि एल्बम वाली औरतों को सरकार ने मरवा दिया है या मरवाना है, इसलिए मैं कशमाला की हिफाजत करना चाहता था, ताकि इसके साथ वो ना हो जो मेरी माँ के साथ हुआ था। लेकिन मैं गलत था। इसने चिट आवाज निकाली। कोई खुद पे अफसोस किया। यानी एल्बम वाली औरतों पर दरअसल सरकार ने जादू किया था? बिल्कुल। इसने मुख्तलिफ क्लाइंट्स के लिए मुख्तलिफ औरतों पर सहर इश्क किया था। सरकार एक ट्रॉफी कलेक्टर भी है, अपने हर शिकार का हिसाब रखता है। मैं नहीं मानता कोई किसी के दिल में अपनी मोहब्बत जादू के जरिए नहीं पैदा कर सकता। चंगेज ने नाक से मक्खी उड़ाई। दोस्त, इसने सर तायद में हिलाया तो वो दोनों चौंक के उसे देखने लगे। क्या मतलब? सैर इश्क कभी कामयाब नहीं होता, क्योंकि कोई इंसान जादू के जरिए किसी के दिल में अपनी मोहब्बत पैदा नहीं कर सकता। वो टेक लगाए संजीदगी से इन सवालात के जवाब दे रहा था। लेकिन तुमने कहा सैर इश्क असर करता है। सबसे ज्यादा मायूसी बैरबल फरीद को हुई थी। सैर इश्क इश्क नहीं होता, सहर होता है, एक अलवियन, मोहब्बत का एक शराब, एक मस्नूई एहसास जो साहिर महबूब के दिल में जगाता है। महबूब इसको मोहब्बत समझता है और इसने थूक निकला और अपने साहिर को अपनी जिंदगी में शामिल कर लेता है, जैसे हमारी माँ ने किया। एक ही बात है, मोहब्बत हो या इसका एहसास। एक बात नहीं है बैरबल, मोहब्बत हमेशा के लिए होती है। सहर अलवियन है। दूर से लगता है सड़क पर पानी पड़ा है, लेकिन करीब आओ तो पानी नहीं होता, सिर्फ धूप का अलवियन होता है। यानी सहर इश्क जल्दी टूट जाता है। मैं नहीं मानता। चंगेज नफी में सर हिलाते हुए कुर्सी पर बैठा। तुम सिर्फ सियाद सुल्तान से जेलस हो और अस्पताल के इस बंद कमरे की कैद ने तुम्हारे ज़हन पर बुरा असर डाला है। ऐसे मत कहो चंगेज। बैरबल बुरा मान गया। इसके जहन पे असर बहुत पहले से है। अस्पताल के कमरे का क्या कसूर? माहिर ने जवाब बस एक नज़र उसे देखा और कंधे उचका दिए। वल्लाह माहिर फरीद कभी गलत नहीं होता। तुम ये साबित कर सकते हो? चंगेज ने टांग पे टांग जमाई और संजीदगी से उसे देखा। वो कुछ कहने लगा, लेकिन चंगेज ने हाथ उठा के उसे रोका। और ये मत कहना कि वो हैंडसम नहीं है। जब किसी लड़की को किसी आदमी से मोहब्बत हो जाए तो वो उसको हैंडसम ही लगता है। मैंने इसकी तस्वीर देखी है, वो बदसूरत नहीं है। मैंने कब कहा बदसूरत है? सिर्फ हैंडसम नहीं है, वो खुद को बदसूरत समझता है, इसलिए इसने जादू का सहारा लिया है। क्या तुम ये साबित कर सकते हो? इसने चबा चबा के अपनी बात दोहराई। क्योंकि अगर वो वाकई जादू करवा रहा है तो तुम्हें इस लड़की को बचाना होगा। क्या कह के बचाओगे? कि वल्लाह माहिर फरीद कभी गलत नहीं होता। मैं साबित कर सकता हूँ। इसका अंदाज अटल था। कैसे? नंबर्स से। सारे खेल नंबर्स के हैं। वो पहली दफा हल्का सा मुस्कुराया। इसके गाल पर लगे कट का निशान वैसा ही था, अलबत्ता चेहरे के नील कदर मनमन होते दिखाई देते थे। यानी मैं इतना जानता हूँ कि सरकार एक हाई प्रोफाइल जादूगर है। इसके क्लाइंट्स पूरी दुनिया में फैले हैं और वो बासर लोग हैं, कुछ भी कर सकते हैं। इसने अबरू से प्लस्तर में लिपटी टांग की तरफ इशारा किया। क्योंकि वो अमीर लोग हैं, इसका मतलब है कि सरकार अपनी काम की भारी फीस लेता है। ज़ियाद ने भी दी होगी, है ना? ज़ियाद की बैंक स्टेटमेंट? चंगेज़ ने चूका। यकीनन कोई मिनी ट्रेल होगा। जादूगरों को अमूमन माहाना पेमेंट की जाती है। ज़ियाद के अकाउंट से हर महीने एक ख़ास रकम की ट्रांजैक्शन की जाती रही होगी। मुझे सिर्फ इस अकाउंट को ढूंढना है जहां वो रकम जाती होगी। क्या मालूम वो कैश देता हो? हाँ, हो सकता है, लेकिन तब भी हर माह अकाउंट से रकम निकालने का इंदराज होगा। यूँ मेरी बात साबित हो जाएगी। इसके बैंक अकाउंट्स दुबई और पाकिस्तान दोनों मुल्कों में होंगे। स्टेटमेंट्स कैसे निकलवाओगे? चंगे अब इसकी बात पे सोचने लग गया था। इसकी फिक्र मत करो, बैरबल हंसा। हमारे पास एक ऐसा इंसान है जो किसी के बारे में कुछ भी मालूम करके दे सकता है, क्योंकि इसके हर अहम मुल्क के हर अहम ओहदे पर दोस्त मौजूद होते हैं। कौन? चंगेज चुप। ज़ारा। वो अब सर झुकाए ज़ारा को मैसेज लिख रहा था। चंगेज़ बड़बड़ा कर रह गया। वैसे जनरल नॉलेज के लिए पूछ रहा हूँ। बैरबल सरसरी से अंदाज में खंकारा। सरकार की फीस कितनी होगी? बैरबल। इसकी आवाज़ बुलंद हुई। बैरबल ने फ़ौरन से हाथ उठा दिए। मजाक कर रहा था यार। फिर किसी ख्याल से चूंगा। तुमने कहा सर इश्क का अंजाम बहुत भयानक होता है, मगर कैसे? मायफरी ने गहरी सांस खींची और फिर वो कहना शुरू हुआ।